अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू राइज एंड शाइन। कैसे हैं आप? मैं हूं ज़ुहैब हसन। शो के बारे में बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त फीडबैक आपका आ रहा है। आज इस घंटे में मैं सोलो आपके साथ और फिर नादिया खान आपको ज्वाइन करेंगी नेक्स्ट आवर में भी। और जल्दी से मैं बताता हूं कि हमारे शो पर आज क्या क्या होने जा रहा है। कुछ अमरीकी जरीदे हैं और पूरी दुनिया के जरीदे हैं जो कि पाकिस्तान की तारीफ कर रहे हैं। फॉरेन पॉलिसी से मुतालिक पाकिस्तान को सराहा जा रहा है। तो द डिप्लोमेट्स की रिपोर्ट भी आई है और इसके साथ साथ आपको याद होगा कि फाइनेंशियल टाइम्स, वॉशिंगटन टाइम्स की भी रिपोर्ट आई थी और फॉरेन पॉलिसी की भी रिपोर्ट आ चुकी है। और सभी ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी बेहतरीन है और भारत जो है वो सिंगल आउट होता जा रहा है। इसकी हमने बात करनी है और उसके बाद फिर हम दूसरा सेगमेंट हमारा है। लाहौर में एक वाकया हुआ जिसमें एक यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म ने सुसाइड कर ली। वो क्या हालात तो वाकयात थे। बताया जा रहा है कि सिर्फ उसकी अटेंडेंस शॉर्ट थी जिसकी वजह से उसको सेमेस्टर मिस करना पड़ रहा था और यूनिवर्सिटी कह रही थी कि आप सेमेस्टर नहीं दे सकते। तो उसने फीस दी थी, वो बार बार माजरत कर रहा था, वजूहात बता रहा था। एक ब्रिलियंट स्टूडेंट था, उसने सुसाइड कर ली। तो एक बड़ा वाक़या है। इस पर चेयरमैन HEC हमारे साथ होंगे, उनसे हमने बात करनी है। और फेमस एक्टर्स और सोशल मीडिया एक्टिविस्ट भी हैं, नादिया हुसैन साहबा, उनसे भी हमारी बात होगी। फिर जनाब हम बात कुछ करेंगे, परवीन शाकिर साहबा को खिराज अकीदत हम पेश करेंगे और उनकी शायरी हमेशा सबको याद है, वो भी हमने बात करनी है। अच्छा, फिर जब नेक्स्ट आवर में आएंगे हम तो फिर हम आज वर्ल्ड बॉक्सिंग डे है, उसकी हमने बात करनी है। और एक बॉक्सिंग कोच हमारे साथ होंगे, वो बताएंगे कि पाकिस्तान में बॉक्सिंग का कितना ज़बरदस्त इस वक्त टैलेंट भी है और उस टैलेंट को आगे बढ़ाने की ज़रूरत है। अच्छा, फिर सर्दियां हैं, सर्दियों में जनाब इन्फेंट्स होते हैं, ख़ास तौर पर इन्फेंट्स के लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है और उनकी टेक केयर करना, देखभाल करना। तो क्या क्या ऐसी चीज़ें हैं जो हमें मद्देनज़र रखनी है, इस पर डॉक्टर फातिमा मीर हमारे साथ होंगी, वो आपको बताएंगी। फिर जनाब मुनीर नियाज़ी को हम ट्रिब्यूट देंगे, पाकिस्तान के ज़बरदस्त शायर, रेवोल्यूशनरी शायर हो, इश्क शायरी हो, मुनीर नियाज़ी का नाम सभी जानते हैं, तो उनको भी हमने ट्रिब्यूट देना। तो ये हमारे शो पर होने जा रहा है। लेकिन सबसे पहले, क्योंकि मुझे मैं इतनी तेज से इसलिए आगे बढ़ रहा हूँ कि मुझे बार बार कहा जा रहा है कि वक्त कम है, मुकाबला सख्त है और हमें सारे इश्यूज़ को जो है वो टैकल भी करना है और हमें डिस्कशन भी करनी है उन पर। तो सबसे पहले बढ़ते हैं अपने पहले इशू की तरफ और वो है ये अमरीकी जरीदे फॉरेन पॉलिसी ने अपने तज्जिए में ये कहा है कि ट्रंप की नई खारजा पॉलिसी में पाकिस्तान बड़ी कामयाबी के साथ विनर और भारत वाज़े तौर पर लूजर करार दिया गया है। यानी विनर कौन है? पाकिस्तान, और लूजर है भारत। अच्छा, विनर और लूजर की वजह है ऐसी उन्होंने नहीं कह दिया। एक तो अभी आपको रिसेंटली याद होगा पाकिस्तान ने भारत को हराया और राफेल गिराया, 7 राफेल गिराया, जिसका बार बार जिक्र भी करते हैं डोनाल्ड ट्रंप भी, और वो ये कहते हैं पाकिस्तान की क़यादत की तारीफ भी करते हैं और भारत के बारे में कहते हैं कि जो उसकी पॉलिसी चल रही है, फिर टैरिफ भी उन्होंने लगा दिया उसके ऊपर। तो इसकी वजूहात ये है। फिर पाकिस्तान की खारजा महाज पर जो हमारी हमें कामयाबियाँ मिल रही हैं, जैसे मैंने आपको बताया कि वॉशिंगटन टाइम्स की भी एक रिपोर्ट आई और उसमें बताया गया कि एक बैलेंस हमने कायम किया है। तमाम ही जो बड़े दारुल हुकूमत है इस दुनिया में, वॉशिंगटन है, बीजिंग है, इसके साथ तेहरान है, फिर रियाद है, तो ये सारे जितने भी दारुल हुकूमत हैं हमारे, इनके सब के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात बेहतरीन हैं। तो वॉशिंगटन टाइम्स ने भी इसकी तारीफ की। इसके साथ साथ द डिप्लोमेट की भी रिपोर्ट जारी की गई है, उसकी तरफ से भी ये कहा गया है कि पाकिस्तान एक शराकतदार के तौर पर उभरा है और ये पाकिस्तान और US के ताल्लुकात हर गुजरते दिन के साथ बेहतर होते जा रहे हैं। इसमें दहशतगर्दी के खिलाफ, दहशतगर्दों के खिलाफ भी जो कोऑपरेशन है वो भी एक बड़ा फैक्टर है। और इसके साथ साथ आपको ये बताएं कि वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ, आप देखते हैं कि बड़े तूफ़ानी दौरे कर रहे होते हैं मुख्तलिफ ममालिक के। तो जनाब अब वज़ीर आज़म की दावत पर मुत्तहदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान आज सरकारी दौर पर पाकिस्तान पहुंचेंगे। बड़ी हाई प्रोफाइल मुलाकातें होंगी, वज़ीर आज़म से मुलाकात होगी उनकी और दो तरफा बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल होगा। UAE हमारा दरीना दोस्त रहा है हमेशा से और हमारे बड़े क्लोज टाइज़ हैं। ये टाइज़ मज़ीद मजबूत और मुस्तहकम होंगे इस दौरे से भी और काफ़ी हम एक्सपेक्ट ये कर रहे हैं कि ट्रेड मज़ीद बढ़ेगा और मज़ीद कोऑपरेशन हर सतह पर, पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट के लिहाज से भी और इन्वेस्टमेंट के एतबार से भी इंतहाई अहम नौयत का ये दौरा इसको करार दिया जा रहा है। तो इस पर हमने बात करनी है। हमें ज्वाइन किया है ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब ने, उनसे ज़रा जानेंगे ये दोनों चीज़ें। एक तो हमारी फॉरेन पॉलिसी की जो तारीफ हो रही है
اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو وزیر اعظم بھی دورے کر رہے ہیں، ہمارے فیلڈ مارشل بھی مختلف ممالک کے دورے کر رہے ہیں. بیر صاحب بہت شکریہ آپ نے وقت دیا ہمیں. یہ کہیے کہ اب بیک ٹو بیک ہم یہ دیکھ رہے ہیں بڑے معتبر جریدے پاکستان کی فورن پالیسی کی تعریف کر رہے ہیں، اور مجھے تو سب سے زیادہ جو بہترین بات لگی وہ واشنگٹن ٹائمز کی جو رپورٹ آئی، اور اس میں جو انہوں نے یہ بات کی کہ ہم ہمیشہ اس میں ناکام رہتے تھے کہ اگر ہم بیجنگ کی طرف اگر ہمارے تعلقات بہتر ہوتے تھے تو کنسرن یو ایس کو ہو جاتے تھے، پھر اگر ریاض سے بات ہو رہی ہے تو تہران ہمارے ساتھ معاملات خراب ہو جاتے تھے. لیکن اس بار ایسا ہوا ہے کہ ان تمام ممالک کے ساتھ ہمارے کلوز ٹائز ہیں. تو یہ ایک بڑی تعریف کی ہے. اور پھر فورن پالیسی کی جو رپورٹ آئی اس سے متعلق بھی ذرا کچھ تجزیہ دیجیے. لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ مارک حق کے بعد جس طریقے سے فیلڈ مارشل ریاض منیر نے قوم کو یکجا کیا اور اس کے بعد آپریشنل پلاننگ کر کے اتنے بڑے دشمن کو آپ نے دیکھا کہ 6 سے 8 گھنٹے میں شکست فاش تھی، اور اس کو جو ہزیمت اٹھانی پڑی ہے پورے دنیا میں، اس کو مکالا ہوا شرمندگی اٹھانی پڑی، آئسولیٹ ہو گیا. اور پھر جب فیلڈ مارشل جب وائٹ ہاؤس پہ گئے تو وہاں جا کے جس طریقے سے انہوں نے 1 گھنٹے کی میٹنگ 2 گھنٹے کی ہو گئی، وہاں پر ڈسکشن ہوئی. انہوں نے پورا ایک پریویو دیا یہاں کے ساؤتھ ایشیا کے بارے میں، پھر اس کے بعد ادھر ایران کے بارے میں بات کی گئی، افغانستان میں ٹیررزم کی بات کی گئی، انڈیا کیسے پاکستان کے لیے پرابلم کریٹ کرے وہ باتیں کی. دین ہی ون دا ڈے. اور پھر اس کے بعد آپ کو یاد ہے کہ ہر جگہ پر وہ تعریف کرتے رہے فیلڈ مارشل کی کہ جی وہ ویری فیلڈ مارشل از اے گڈ گائے اینڈ آئی لائک ہم، اس طرح کی باتیں کی. پھر پینٹاگون جا رہے ہیں، کبھی آپ کے سامنے سینٹ کام جا رہے ہیں، پھر اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ جا رہے ہیں، پھر یورپ کنٹریز بلا رہی ہیں، پھر ہمارے اپنے مسلمان ممالک ان کو بلا رہے ہیں مڈل ایسٹ میں. تو دیٹ تو پاکستان کو بڑا اسٹیچر ہائی ہو گیا. اس سے اب آپ دیکھیں گے امریکن کی کیسے پالیسی چینج ہوئی ہے، اور پاکستان ہیز بیکم اے ونر اس پورے ایپیسوڈ کے بعد، اور انڈیا از نو اے ٹوٹل لوزر. اور پاکستان نے اپنی جگہ خود بنائی ہے، اس نے اپنی ان رسپیکٹ کی ہے. ٹرمپ نے ریئلائز کیا کہ ہم تو امریکہ انڈیا کو چائنا کو کنٹین کرنے کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں، ہمارا الیکٹرک پارٹنر ہے، یہ تو پاکستان سے کو کنٹین نہیں کر سکتے، باقی کسی کو کیا کرے گا. تو جس کی وجہ سے اب یہ کافی چینجز ہوئی ہیں. اس کے بعد آپ نے رضوان شیخ جو ہمارے وہاں کے ایمبیسڈر ہیں انہوں نے بھی کہا کہ بڑے تعلقات اچھے ہوئے ہیں اور ہمیں بہت ہی رسپیکٹ سے دیکھا جا رہا ہے. اب کئی اتحادی جو بہت امیدیں لگا کے بیٹھے ہیں کہ ہمارے میچ کے تعلقات اچھے، ان کے نہیں ہوئے. اینڈ پاکستان از اے لیڈر اس میں مڈل پاورز کے اندر بھی آپ نے دیکھا کہ یہی بات ہوئی ہے کہ ان میں بھی پاکستان لیڈر بن گیا، وہ بات ہوئی ہے. یہ چیزوں کو آپ دیکھیں تو پھر پتہ چلتا ہے کہ پاکستان نے آنیسٹلی اپنی جگہ خود ارن کی ہے ود ریسپیکٹ. اور ابھی چاہے یہ امریکہ کا شراکت دار بن گیا، ہم ان کے ٹریڈ پارٹنرز ہیں. وہ ابھی مجھے ایک اور چیز مجھے بتائیے، جو حیرت انگیز بات ہوئی ہے کہ جب ڈپلومیسی کی ہم بات کرتے ہیں تو کسی بھی ملک کے بارے میں آپ کے تعلقات خراب بھی ہوں تو اس طرح نہیں لکھا جاتا، نہ اس طرح کہا جاتا ہے. لیکن اس بار امریکی پریزیڈنٹ کھل کے یہ بات کر رہے ہیں. یہ فورن پالیسی ایک بڑا معتبر جریدہ وہ لوزر ایک ملک کو لکھ رہا ہے، 1.5 ارب کی آبادی کا ملک ہے، فاسٹسٹ گروئنگ اکانومی وہ اپنے آپ کو کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم چھا جائیں گے سپر، ان کو لوزرز لکھ رہا ہے، ہمیں ونرز لکھ رہا ہے، ہمیں ہر طریقے سے. یعنی یہ اسٹریٹجک کم بیک کیسے ہو گیا، اس کو کیسے اسٹریٹجک کم بیک کہا انہوں نے؟ فورن پالیسی کے جو ہے نا جریدے بڑے کلیئر لکھا ہے کہ عام جو ہے نا وہ مادیت پر تعاون بھی کیا جا رہا ہے. اور پھر ٹرمپ کی فیلڈ مارشل جہاز میں سے ذاتی قربت جو ہے وہ پاکستان امریکہ تعلقات کی پیش رفت کی عام وجہ بنی ہے. اور پاکستان کی واشنگٹن واپسی کا مرکزی ستون بھی یہی بنی ہے کہ یہ جو کسمیٹک ان کی لیڈرشپ ہے وہ امپورٹنٹ ہے. اور جس طریقے سے فیلڈ مارشل اور پھر پرائم منسٹر پاکستان کا استقبال کیا گیا ہے اوول آفس میں، آپ اس سے دیکھیں، اندازہ لگائیں کہ کتنی زیادہ پاکستان کی عزت افزائی اور پاکستان کی اسٹریٹجک برتری اس میں ہوئی ہے. اور دوسری طرف پاکستان اس کے بعد آپ پھر یہ بھی دیکھ لیں کہ امریکی صدر ٹرمپ کی نئی خارجہ پالیسی پاکستان کی بڑی کامیابی کے ساتھ آگے نکلتا جا رہا ہے اور انڈیا اتنا ہی پستی میں گرتا جا رہا ہے. اور یہ پاکستان کی جو خارجہ پالیسی اس کی بہت بڑی کامیابی ہے.
یہ چیزوں کو ہم دیکھیں تو ابھی صرف یہ ہے کہ ہمیں اس اسٹینڈرڈ کو کامیاب اس کو لے کے چلنا چاہیے، کیش کرنا چاہیے. ہمیں ان کو بتانا چاہیے کہ انڈیا پاکستان کو ڈی اسٹیبلش کرنے کے لیے کیسے پراکسیز کو یوز کر رہا ہے، کیسے پاکستان میں فائنینشیل ٹیررزم کر رہا ہے، فزیکل ٹیررزم کر رہا ہے، فزیکل ہندوستان پہ خارج کو کیسے سپورٹ کر رہا ہے، اور اس سے ابھی دنیا کو گلوبل ٹیررزم کا کتنا خطرہ ہے. یہ چیزیں ہمیں اب بات بتانے کی ضرورت ہے تاکہ انڈیا کو اور ایکسپوز ہو. انڈیا نے اپنے آپ کو ایکسپوز بیسیکلی کر لیا جب وہ دوغلی پالیسی چلا رہا تھا کہ ادھر امریکہ سے تعلقات تھے، دوسری طرف یوکرین جو آپ کو دیکھیں رشیا سے آئل بھی لے رہا تھا، لے کے اس کو ریفائن کر کے مہنگے داموں بیچتا تھا. اس سے پہلے جو سینکشن تھی ایران پہ ان سے بھی 50% سستا آئل لے رہا ہے، اور پھر اسی وجہ سے اس نے ٹیرف ان پہ لگا دیے 50% ٹیرف زیادہ لگا دیے. تو یہ ساری چیزیں دیکھیں تو ایک بنتا کہ پاکستان اچھا، اس میں دہشت گردی کے خلاف کوآپریشن کتنا اہم فیکٹر ہے، کیونکہ یہ بھی اس میں لکھا گیا ہے اور یہ کہا گیا کہ دہشت گرد حملے کے ماسٹر مائنڈ کی گرفتاری جو ہوئی ہے اس میں ٹرمپ کو بھی کامیابی ملی اور اس سے زیادہ مزید جو ہے وہ کلوز آیا پاکستان میں. اٹ از ون آف دا فیکٹرز کہ جب اس کو دہشت گرد کو واپس کیا شریف اللہ کو، اور اس کے بعد جب آپ پکڑ کے ان کو ہم نے بہت ایفرٹ کر کے پکڑ کے ہینڈ اوور کیا، تو انہوں نے امریکی کانگریس میں جا کے پاکستان کی تعریف کی. اینڈ دیٹ واز دا ڈے جب پاکستان کا امیج بڑھنا شروع ہو گیا اور ٹرمپ کی پالیسی میں چینج آنی شروع ہو گئی دوسرے دور کے اندر. اور پھر مارکا حق کے بعد تو بالکل ہی پاسا پلٹ گیا، جس میں انڈیا بالکل آئسولیٹ ہو گیا اور پاکستان ناٹ اونلی کہ ہم اپنے ریجن میں ریجنل اسٹیبلائزر بن گئے بلکہ ہم عالمی کردار میں بھی آگے. آپ کے سامنے آپ کی جو غزہ کی لڑائی ہے اسرائیل اور غزہ کی، اس میں آپ یہ دیکھیں گے پاکستان نے کتنا کردار ادا کیا. ان 8 ممالک میں شامل تھا جس میں پاکستان نے جا کے وہ 20 پوائنٹ کا معاہدہ کروایا. اس میں ہمارے ایران کے ساتھ پاکستان نے کھل کے کھڑا ہوا اور اس کو امریکن کو بریف کیا، سمجھایا، ان کو سمجھ آ گئی. اور پھر ایران کی پارلیمنٹ میں تشکر پاکستان کے نعرے لگنے لگے. بالکل بنگلہ دیش کے ہمارے حالات دیکھیں تو اوور مڈل ایسٹ ہم نے دفاعی معاہدے کر لیے اور ممالک کرنا چاہتے ہیں. تو دس اے بگ گیم چینجر. ہمیں اس کو کیش کرنا ہے. اب ہمیں ملک کے نہیں دیکھنا. سر یہ تو ایک فورن پالیسی کی سطح پر کامیابی بالکل اس کا اظہار بھی کیا، لیکن ہمارے جو اندرونی معاملات ہیں یہ اب ایک بڑا ٹاسک بنتے جا رہے ہیں ہمارے لیے اور اس پر فوکس مزید ضروری ہو گیا. افغانستان کے ساتھ جو صورتحال اس وقت چل رہی ہے اس کو آپ کیسے دیکھیں، کیونکہ اس کو پولیٹیکل اسٹیبلٹی سے بھی جوڑا جاتا ہے اور اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ بھئی یہ معاملات تھوڑے سے ٹرکی ہیں جن کو بھی سنبھالنے کی ضرورت ہے، جس کی وجہ سے ذرا یہ واقعات ہو رہے ہیں کچھ وقت کے بعد ایک کوئی حملہ ہو جاتا ہے یا پھر کوئی دہشت گردی کارروائی ہو جاتی ہے. تو اندرونی معاملات کو آپ کیسے دیکھتے ہیں ٹیکل کیا جائے؟ دیکھیں اب یہ بات یہ کہ دیکھیں فیلڈ مارشل یہ کہا کہ جی ہم نے تہیہ کیا ہوا کہ ہم نے ملک سے دہشت گردی ختم کرنا ہے، جتنی قربانی دینی پڑے، جتنی شہادت دینی پڑے دیں گے. لیکن بار بار وہ کہتے ہیں کہ اللیگل اسپیکٹرم مینس کہ جو کچھ پولیٹیشنز، کچھ وہاں کے بزنس مین کے بھی کہ وہ ان میں ساتھ ملے ہوئے ہیں، جس میں آپ کی اسمگلڈ گاڑیوں کو پیسہ آتا ہے، نارکوٹکس کا، ہنڈی کا، اسمگلنگ کا. یہ پیسہ جو ہوتا ہے یہ فائنینشیل ٹیررزم میں جاتا ہے. اس کو ہمیں جڑ سے ختم کرنا ہے اور اس کے لیے فیڈرل گورنمنٹ اور کے پی گورنمنٹ آپس میں بہت کوآرڈینیشن کی ضرورت ہے جو کہ ابھی تک نہیں ہو سکی ہے. پھر اس کے بعد فیڈرل گورنمنٹ کو چاہیے کہ ملک میں پولیٹیکل حالات جو ہیں اس کو نارملائز کریں، ایک اسٹیپ فارورڈ لے کے آپس میں کوئی بیٹھیں، مذاکرات کریں اور اس کو یہ دنیا کو یہ پتہ چلے کہ پاکستان ٹیررزم میں بھی ہماری پوری قوم کی ایک پالیسی ہے کہ ہم نے ٹیررزم ختم کرنا ہے، ایلیمینیٹ کرنا ہے اور پاکستان میں بزنس فرینڈلی سیکیور انوائرمنٹ لے کر آنے ہیں تاکہ باہر سے فورن انویسٹمنٹ آئے اور جو آئے اس کو جان اور مال کی حفاظت بھی ہو. یہ چیزیں جب ہم دنیا کو دکھاتے ہیں تو پھر بہت زیادہ فرق پڑے گا. اور آج بھی آپ کو دیکھیں یو اے کے پریزیڈنٹ بھی بالکل میں یہ پوچھنے والا تھا کہ اس کی کتنی سگنیفیکنس ہے. جی بہت بڑی چینج ہے کہ وہ بہت عرصے کے بعد وہ آ رہے ہیں اور آئی ایم شیور کہ پاکستان بڑا ہوم ورک کیا ہو سکتا ہے وہ انویسٹمنٹ کی بھی کرے. کیونکہ اب ہم کسی سے ہم ایڈ نہیں مانگتے، وی سے وی وانٹ ٹریڈ بزنس. امریکہ کو بھی یہی کہا اور ہم ہر ایک کو یہی کہہ رہے ہیں. ابھی آپ کے سامنے $4.6 بلین کا لیبیا کے ساتھ ہمارا دفاعی معاہدہ ہوا ہے جس کو ہم نے ان کو J-17 تھنڈر دینے ہیں اور اپنے ٹینکس ہیں وہ دینے ہیں اور باقی اسلحہ
بارود دینا. تو یہ ایک بگیسٹ ہمارا کانٹریکٹ ہوا, اور اس سے اب باقی ممالک بھی ہمارے پاس آنے شروع ہوں گے. دبئی ایئر شو میں آپ نے دیکھیں وہاں پر کتنے تھنڈر کو اپریشیٹ کیا گیا, اور پھر ہمارے ایئر چیف سے کئی معاہدے ہوئے ہیں ان کے. تو یہ آہستہ آہستہ پاکستان بہت ترقی کر رہا ہے, لیکن اونلی تھنگ از آپ کو انٹرنلی دی اسٹیبلائزیشن چاہیے, اور اس کے بعد سیکورٹی انوائرمنٹ بہتر کرنی ہے. یہ دو چیزوں کے لیے حکومت, کے پی کے گورنمنٹ اور آرم فورسز ہیو ٹو بی آن سیم پیج. بس یہاں ہو جائے تو یہ پرابلم سالو ہو جائیں گی. جی بہت شکریہ. بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب ہمارے ساتھ تھے, اور اپنا تھے امریکی جو جریدے ہیں وہ بھی, اور یہ جو دور ہے اب پاکستان کے کیے جا رہے ہیں مختلف عام ممالک کی طرف سے. اب ہم بریک لیں گے, اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو لاہور میں جو واقعہ ہوا ہے سوسائڈ کا, اس کے کیا محرکات ہیں, اور اس طرح کے آنے والے وقت میں ایسے واقعات نہ ہوں, کیسے ان کو روکا جا سکتا ہے. چیئرمین ایچ ای سی ہمارے ساتھ ہوں گے. ہمارے ساتھ رہیے, رائز اینڈ شائن دیکھتے رہیے. ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک رائز اینڈ شائن میں. اور اب ہم بڑی ایک سیریس جو واقعہ ہوا ہے یونیورسٹی آف لاہور کے طالب علم کی جانب سے خودکشی کا واقعہ, اور یہ نیا نہیں ہے, یہ اس طرح کے واقعات پیدر پہ ہوتے رہتے ہیں. اس واقعے کے محرکات کیا ہیں؟ اویس نامی یہ طالب علم تھا جس نے حاضری میں کمی, یعنی اٹینڈنس اس کی کم تھی, جس پر ٹیچر نے اس کو ڈانٹا, اور پتہ نہیں کتنا ڈانٹا, یا پھر اس کو سیمسٹر میں بیٹھنے کی اجازت نہیں دی. اس کو یہ لگ رہا تھا کہ میرے سیمسٹرز مس ہو جائیں گے, میرا پیپر مس ہو جائے گا. اس نے معذرت بھی کی, بتایا جا رہا ہے ایک بریلینٹ اسٹوڈنٹ تھا. تو علم کی شمع جلائی جاتی ہے یونیورسٹیز کالجز میں یا بجھائی جاتی ہے؟ اب تو یہ سوال آ گیا کہ کیا کس قسم کا ٹریٹمنٹ ہوتا ہے استادوں کی طرف سے, ٹیچرز کی طرف سے, ایون یونیورسٹی انتظامیہ کی طرف سے. ہم سب ظاہر یونیورسٹی سے پاس آؤٹ کیے ہوئے, ہم سب کو تجربہ ہے کہ یونیورسٹی میں اسٹوڈنٹس کی کوئی سنوائی اس طرح ہوتی نہیں ہے. ایک تو اسٹوڈنٹ یونینز نہیں ہے, کوئی ایسا فورم نہیں ہے, کوئی ایسا پلیٹ فارم نہیں ہے جہاں بچے آ کر ایک دوسرے سے تبادلہ خیال کریں, اپنے پرابلمز بتائیں, اور ان کے پرابلمز کوئی آگے لے کر جائے کہ بھئی یہ مسئلہ ہے, جینوئن مسئلہ ہے. کوئی اگر نہیں آ سکا, لیٹ آ سکا, اگر وہ اس کی جسٹیفیکیشن دے رہا ہے, تو صرف اٹینڈنس نہ ہونے پر آپ اسے ایک پیپر میں کیسے منع کر سکتے ہیں کہ آپ بیٹھ نہیں سکتے؟ اور اتنا انتہائی قدم اٹھانے پر مجبور کر دیا جائے کسی بچے کو, اتنا زبردست اسٹوڈنٹ جو کہ ملک کا نام روشن کر سکتا تھا, اس ملک کے لیے پتہ نہیں کیا کچھ وہ کنٹریبیوٹ کر سکتا تھا, اور وہ اپنی جان لینے پر ظاہر ہے اس کے لیے حالات و واقعات ایسے بنا دیے جائیں. تو یہ بڑا سوالیہ نشان ہے. اس میں بہت بڑے بڑے سوالات ہیں. اس میں یہ سوالات ہیں کہ یونیورسٹی میں سسٹم چل کیا رہا ہے. کیا یونیورسٹی میں بچوں کے جو ذہنی نشو و نما ہے, یا پھر اگر کوئی ڈپریشن میں ہے, کوئی انگزائٹی میں ہے, کسی کو کوئی ڈومیسٹک پرابلم ہے, تو کیا یونیورسٹی آ کر کوئی ایسے وینیوز ہیں جہاں پر وہ بات کر سکے؟ کوئی سائیکالوجسٹ وہاں پر بیٹھتے ہیں؟ نہیں بیٹھتے. لڑکیاں جو ہوتی ہیں ان کے لیے ظاہر ہے کچھ لوگ ڈاکٹرز وغیرہ کوئی ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے, یا صرف ارننگ ہی کی جا رہی ہے, یا صرف مین پرپز یہ ہے کہ صرف ایک بزنس سامنے اور بس ارن کرنا ہے, لوگوں کو تعلیم و تربیت نہیں دینی. جی تو اسٹوڈنٹ کی جو سوسائڈ ہے اس پر ہم نے کچھ بات کرنی ہے. ہمیں جوائن کیا ہے فارمر چیئرمین ایچ ای سی مختار احمد صاحب نے, اور ہمیں جوائن کیا ہے فیمس ایکٹریس اور ماڈل ہیں, بہت زیادہ جو ایشوز ہوتے ہیں ان پر بات کرتی ہیں, ووکل ہیں بہت زیادہ, نادیہ حسین صاحبہ. آپ دونوں کو ویلکم کرتے ہیں رائز اینڈ شائن میں. مختار صاحب آپ سے بات کریں گے. مجھے بتائیں, جب یہ اس واقعے سے متعلق آپ کو پتہ چلا تو کیا فیلنگ, کیا کیسا لگا آپ کو کہ کچھ آپ نے؟ جی بالکل بتائیے, فرمائیے. لیکن یہ ویری انفارچونیٹ, میں نے واقعات سنا بھی اور پتہ بھی چلا, اس طرح کے کچھ اور واقعے بھی ہوتے رہے ان کے مختلف وجوہات کی وجہ سے. یہ ایشو اتنا سمپل نہیں ہے جتنا آپ نے بیان کیا, اور یہ بھی ایشو نہیں ہے کہ شاید اس کے ساتھ زیادتی کی ہے کسی نے یونیورسٹی نے. ایشو از سم تھنگ ان ڈیپ, بیسیکلی اس کے بہت سے وجوہات ہیں. سب سے پہلے تو اس چیز کو کوئی اپریشیٹ نہیں کرے گا, کوئی کسی بچے یا بچی نے اگر جان دی ہے تو یہ میرا خیال ہے سم تھنگ از رانگ سم ویئر نا, وہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ وہ سم تھنگ رانگ کیا ہے. کیونکہ کوئی جان دیتا ہے تو وہ اس کی فرسٹریشن لیول اس لیول پہ پہنچ گئی ہے کہ اس کو کوئی اور چیز نظر نہیں آ رہی. تو ایز اے سوسائٹی, ایز این انسٹیٹیوشن, ایز این ٹیچر, ایز اے فادر, مدر,
یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ اس کاز کو دیکھیں کہ کیا ہو گیا ہمارے معاشرے میں، ٹالرنس لیول کیوں ختم ہو گئی ہے. جہاں تک آپ نے جو شروع میں انٹرو میں کہا جی کہ اٹینڈنس شارٹ ہونے سے کوئی نہیں، یہ ڈسپلن ہونا پڑے گا یونیورسٹیوں میں یا کسی بھی ادارے میں. جب تک آپ ڈسپلن نہیں ہوں گے چیزیں نہیں چلتی، یہ سب کو پتہ ہے. بدقسمتی سے دیکھیں دنیا جنریشن چینج ہوتی ہے. میری جنریشن میں کچھ اور حالات تھے، کسی اور طریقے پہ رہنا تھا، کوئی اور مسائل تھے. جنریشن چینج ہوئی، ہمیں اس کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ کی ہے. آگے جنریشن، ابھی نئی جنریشن جو اس وقت ہے ٹیکنالوجی کی جنریشن ہے، بچے بچیوں کی اپروچ ہو رہا ہے. سر ڈسپلن کا مطلب یعنی کیا آپ کے تھوڑا سا اس کو ایلیبریٹ کریں. گیو می چانس. بیسیکلی دیکھیں کوئی بھی چیز بے اصول سے چلے گی نا تو وہ پھر نہیں چل سکتی. دیکھیں اٹینڈنس کے لیے 75% اٹینڈنس مسٹ ہونا ضروری ہے. بیسک ریکوائرمنٹ ہے کہ بچے بچیاں جب پڑھنے چاہیں تو وہ 25% رکھیے آپشن آپ کے لیے کہ کوئی بھی مجبوری ہو سکتی ہے، بیمار ہو سکتا ہے، کوئی فیملی میں پرابلم ہو سکتا ہے، تو یو کین ہیو دی آپشن کہ اپ ٹو اتنے لے. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ جی میری مجبوری ہے میں نہیں آ سکا تو میں اس سے باپ کی حیثیت سے ایک ٹیچر ہونے کی حیثیت نہیں سر، لیکن اس بچے کا ٹریک ریکارڈ بھی تو دیکھا جائے گا نا سر کہ وہ کیسا ہے اپنے اکیڈمکس میں. آپ بات تو سمجھیں کہ ایشو کیا ہے. دیکھیں ہم ایشو تو یہی ہے جو رپورٹ ہوا، ایشو یہ ہے. نہیں میں بتاتا ہوں نا، کوٹ ہوا نا، جس طرح کوٹ ہوا یہ آپ سمجھ. ایشو یہ ہے کہ ہمارے سوسائٹی کے اندر فیملی ڈس انٹیگریشن جب ہونے شروع ہوئے، کوئی بات نہیں ہے، لوگ انڈیپینڈنٹ رہنا چاہتے ہیں، میاں بیوی علیحدہ رہتے ہیں، ہونی چاہیے. ویسے بھی آدم علیہ السلام کی ہم اولاد ہیں، اما ابا کے، سارے اکٹھے نہیں رہ سکتے. لیکن جب آپ کی میرے وقتوں پہ ہم جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہتے تھے، آپ کے پاس سپورٹ سسٹم تھا. آہستہ آہستہ جو سسٹم ہمارا چینج ہوا، ہمارا سپورٹ سسٹم ختم ہو گیا. کوئی کسی کے ایشوز میں انوالو نہیں ہونا چاہتا، پیچھے رہنا چاہتا. یہ معاشرے کو، سائیکیٹرک کو، سوسائٹی کو، ایجوکیشن انسٹیٹیوشن کو، پیرنٹ کو سوچنا چاہیے، میڈیا کو سوچنا چاہیے کہ کیوں فرسٹریشن اتنی ہوتی ہے بچوں میں کہ چھوٹی سی بات برداشت نہیں ہوتی اور اس لیول پہ مارنے پہ یا مرنے پہ تیار ہو جاتے ہیں. اس ایشو کو ایڈریس کرنا چاہیے بھائی. ایشو جو آپ نے اٹھایا، میں معذرت کے ساتھ میری بات تو سن لینا، اب مجھے موقع دیا. میں ذرا نادیہ صاحبہ کو بھی شامل گفتگو کرتا ہوں. میں نادیہ صاحبہ کو بھی تاکہ سنتے ہیں کہ وہ کیا کہہ رہی ہیں. جی نادیہ صاحب کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں مختار صاحب کہ دیکھیں ڈسپلن تو ہونا پڑے گا جب بھی اداروں میں، اور ایشو کچھ اور ہے. ایشو یہ ہے کہ آپ ایک ایسے معاشرے میں اب رہ رہے ہیں جہاں پر آپ کا سپورٹ سسٹم نہیں ہے فیملی میں. اچھا ایک بچے نے انتہائی قدم اٹھا لیا ہے، لیکن کہیں نہ کہیں وہ اس کو یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں اٹینڈنس تو پوری کرنی پڑے گی. آپ کیا کہیں گی نادیہ صاحب اس پر؟ کوئی کنسیڈریشن ہے ہیومینیٹیرین گراؤنڈز پر یا کوئی جینوئن کسی کا ایکسکیوز ہے اس کے باوجود اتنے ہارش اور اسٹرکٹ رولز ہونے چاہیے؟ بتائیے، فرمائیے. دیکھیں ابھی میرا بھی جو بڑا بیٹا ہے، نادیہ صاحب آپ کو آواز آ رہی؟ جی ہیلو، مجھے آواز نہیں آ رہی نادیہ صاحبہ کی. یہ آ رہی ہے، ہمیں تو آ رہی ہے. ہیلو، جی اب آ رہی ہے، بالکل آ رہی ہے نادیہ صاحبہ. جی میں کہہ رہی ہوں کہ جی میرا بھی بیٹا جو ہے وہ میڈیکل یونیورسٹی میں ہے، ضیاء الدین میں، کراچی میں. ایون ہیئر دی اٹینڈنس ریکوائرمنٹ از ایکسٹریملی اسٹرکٹ. ٹھیک ہے نا، اور یہاں پہ بچوں کو جو ہے وہ کلاس تک بھی جو ہے وہ نہیں مس کر سکتے ہیں. ان کی بایو میٹرک ہوتی ہے، جب وہ کلاس میں اٹینڈ ان کو کرنا ضروری ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو اس طریقے سے جو ہے وہ اٹینڈنس اٹس اے ریکوائرمنٹ آف دا یونیورسٹی. ہی ہیز ٹو گو نو میٹر ویدر ہی لائکس اٹ اور ہی ڈزنٹ لائک اٹ. ہی سیز کہ بھی وہ کلاس فضول ہوتی ہے، چاہے وہ فار ایگزامپل اگر پاک اسٹڈیز کی کوئی کلاس ہوتی ہے، وہ کہتا ہے کہ بھی وہاں پہ پڑھاتے بھی نہیں ہے وہاں پہ یونیورسٹی جو پروفیسرز ہیں، بٹ ہی اسٹل ہیز ٹو اٹینڈ دا کلاس. تو اسی قسم کی جو مختار صاحب کہہ رہے ہیں کہ ڈسپلن، اٹ از ٹرو کہ دی یونیورسٹیز اینڈ اسکولز ایز ویل دے ریکوائر ڈسپلن. بٹ یس، جو آپ نے شروع میں بات کہی تھی کہ جیسے کہ میرے جو بچے ہیں اگر پرائیویٹ اسکول میں جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہاں پہ کاؤنسلرز ہیں جو کہ آپ کی مینٹل ہیلتھ اینڈ ویل بینگ کو جو ہے وہ اوور سی کرتے ہیں. جو ٹیچرز ہیں وہ چیزیں ڈسکس کرتے ہیں، دیکھتے ہیں. وقتاً فوقتاً جو ہے وہ اسٹوڈنٹس کو بلایا جاتا ہے اینڈ مینٹل ہیلتھ اینڈ ویل بینگ کی کاؤنسلنگ ہوتی ہے. سو دس از اے ویری بگ پارٹ آف دا سسٹم آف دا اسکول کہ وہ اس چیز کے اوپر بہت زیادہ فوکس کرتے ہیں کہ دیر شوڈ بی کاؤنسلرز اینڈ دیر شوڈ بی اینڈ ناٹ جسٹ ون کاؤنسلر، دیر آر ملٹیپل کاؤنسلرز. تو فیمیل بھی ہیں، میل بھی ہیں. تو اسکولوں میں ایٹ لیسٹ یہ ہے. یونیورسٹی لیول تک جو ہے وہ نہیں ہے اس وقت، ایٹ لیسٹ آئی ڈونٹ سی دیٹ.
But yes, discipline is there. अभी recently, अमेरिका में भी जो है एक बच्ची क्लास 14 साल की जो बच्ची है, मेरी कजन की बेटी वहाँ पढ़ती है यूएस में, in New York, and that girl, 14-year-old, also committed suicide, which was extremely shocking. कि 14 साल की जो बच्ची है वो उसका ऐसा क्या हुआ मसला कि जी वो मार्क्स की वजह से हुआ, क्या घरेलू प्रॉब्लम था, क्या हुआ क्या, लेकिन वो भी अभी तक बात डिस्क्लोज नहीं हुई है. बट ये जो इंतहाई कदम है, ये जाहिर है बच्चे ये आम नॉर्मल किस्म का कोई बच्चा जो है वो नहीं इस किस्म का कदम उठा सकता है. इट्स अ वेरी बिग स्टेप. तो इसके अंदर द फैमिली सपोर्ट एंड द सपोर्ट फ्रॉम द स्कूल, द यूनिवर्सिटी, दैट्स एक्सट्रीमली इम्पोर्टेंट. कोई बात सुनने वाला होना जरूरी है. एंड इतनी ऐसी कोई मजबूरी नहीं हो सकती है कि बच्चा जो है वो यूनिवर्सिटी आए ही ना. अगर अटेंडेंस इतनी ज्यादा लो है, कोई इतनी मजबूरी नहीं हो सकती है. सही. अच्छा, बिल्कुल. और हमारा मकसद भी ज़ाहिर है ये डिस्कस करने का इस प्लेटफॉर्म पर यही है कि ये इंतहाई कदम जो उठाया जाता है ये रोका जाए. अच्छा, इसमें सपोर्ट सिस्टम, फैमिली का सिस्टम और फिर यूनिवर्सिटी एज ए इदारा, वो कितना जो है ना बच्चों की काउंसलिंग का. मुख्तार साहब, इन लाइंस पर जरा बात कीजिए. क्या यूनिवर्सिटी में, कॉलेजेस में? जी. बिल्कुल. आप जैसा नादिया साहिबा ने भी फरमाया कि बिल्कुल ये होना चाहिए, होना भी चाहिए, हो भी रहा है कुछ इदारों में. लेकिन मैं समझता हूँ कि ये खाली फैमिली, क्योंकि उसमें कहीं एक मैंने ये भी पढ़ा था कि वो ही वाज अपसेट ड्यू टू हिज सम फैमिली इश्यूज आर एट होम. तो बेसिकली ये सोसाइटी की भी जिम्मेदारी है, ये रिश्तेदारों की भी जिम्मेदारी है, उस मोहल्ले वालों की भी जिम्मेदारी है. अगर कोई बच्चा बच्ची अपसेट है तो दे शुड बी कंसर्न एंड दे शुड डू सम काउंसलिंग मिलके. और मीडिया आजकल बहुत, और खासकर सोशल मीडिया बड़ा इन होते, बच्चे आजकल उसको लेते हैं. तो मेरा ख्याल है इस तरह की सब जिम्मेदारी हम सब की है, कौम के, हमारे यूथ जो है उसके लिए काउंसलिंग का. मुख्तार साहब, इस केस में तो उनके फादर ये कह रहे थे कि कोई फैमिली इशू नहीं. इस केस में अगर हम बात करें, नहीं, वो जो मीडिया ने किया, मीडिया ने बताया कि वो घर से कोई परेशानी थी उसकी, इस वजह से यूनिवर्सिटी नहीं आ रहा था. व्हाटएवर रीजन, कुछ थी तो सही ना परेशानी, कुछ मसला तो था ना भाई. उस बच्चा है जो हमारा फ्यूचर था पाकिस्तान का, यही बात इतना बड़ा कदम उठाया तो कोई मसला तो था. और बिल्कुल मैं नहीं समझता कि इसमें मैं किसी को कहूँ जी कि यूनिवर्सिटी की जिम्मेदारी नहीं थी. हम सबकी जिम्मेदारी है कि हम अपने यूथ को, अपने बच्चों को, क्योंकि सोशल मीडिया में इतनी चीजें हैं कि वो बच्चे, हमारे अपने बच्चे कंफ्यूज हैं. और मैं समझता हूँ, मैं जिम्मेदार हूँ एज ए टीचर, एज फादर, कि मुझे उनके लिए काउंटर सिस्टम नैरेटिव बनाना चाहिए, उनको कॉन्फिडेंस देना चाहिए ताकि वो इस तरह के एक्सट्रीम स्टेप पे ना जाए. और बिल्कुल यूनिवर्सिटी की भी जिम्मेदारी है, सोसाइटी की भी जिम्मेदारी है, स्कूलों की भी जिम्मेदारी है, माशरे में हर एक की जिम्मेदारी है कि अपनी सोसाइटी को इंटैक्ट रखने के लिए, बेहतर रखने के लिए. नादिर साहब, इस वाकये से हटके भी अगर हम बात करें तो हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है उसमें तो बहुत रिफॉर्म्स की जरूरत है. हमें बहुत ही वाकयात हम रिपोर्ट करते हैं कि असातिज़ा की तरफ से बच्चों पर तशद्दुद किया जाता है, मारा जाता है, बाहर खड़ा कर देते हैं, धूप में खड़ा कर देते हैं. ये तो एक रेगुलर बेसिस पर ये वाकयात होते हैं. तो वैसे भी हमें ये देखने की जरूरत है ना. बिल्कुल जी. देखें, वो जिस किस्म के स्कूलों में हो रहा है ना, वो बहुत ही, मतलब आई वुड से कि उन स्कूल्स का क्या स्टैंडर्ड है, उन स्कूल्स के ऊपर कौन निगरानी कर रहा है, वो कौन से बोर्ड के अंदर आ रहे हैं, वो कौन सी जो है ना, वो मतलब कौन, देयर हैज टू बी सम हायर अथॉरिटी who is monitoring all this, क्योंकि ये जो है, ये अगर आप बड़े शहरों के बड़े अच्छे स्कूलों में आप देखें, जो अनफॉर्चुनेटली पब्लिक सेक्टर के स्कूल्स नहीं है, वो सिर्फ प्राइवेट स्कूल्स हैं जहाँ पे फीसें भी बहुत ज्यादा हैं, वहाँ पे पेरेंट्स भी बहुत ज्यादा. लेकिन वही बात आगे नादिया साहबा कि ये तो फिर 70% का मसला तो ये है ना, मेजॉरिटी का तो मसला वही हो गया फिर. तो मैं वही कह रही हूँ कि जहाँ पे प्राइवेट सेक्टर के बच्चों के साथ और स्कूलों में इस किस्म की हरकत नहीं हो सकती है, क्योंकि रेगुलेटरी जो है ना, वो बहुत ज्यादा रेगुलेशन, बहुत ज्यादा इन्वॉल्वमेंट है. तो जब पब्लिक सेक्टर के स्कूल्स में जीरो इन्वॉल्वमेंट है, वो समझते हैं कि जी उनको जो कर सकते हैं वो कर सकते हैं, कोई हायर अथॉरिटी नहीं है उनको मॉनिटर करने के लिए और उन स्कूल्स को पनिशमेंट देने के लिए, उन टीचर्स को पनिशमेंट देने के लिए. तो ये वो तो फिर करते रहेंगे ना कि जो वो समझते हैं कि जो सही है, बट जो सही नहीं है.
So there has to be certain systems, there has to be certain accountability of these schools. جی جی اچھا مختار صاحب مجھے بتائیں کہ یہ جو یونیورسٹیز میں ایک یونینز کا کلچر تھا، اسٹوڈنٹ یونینز ہوتی تھیں، ذرا اپنی بات کرنے کا موقع مل جاتا تھا، پلیٹ فارم مل جاتا تھا، اپنی رائے دینے کا، جب سے یہ سلسلہ بند ہوا آپ نہیں سمجھتے تھوڑا سفوکیٹ ہوئے ہیں اسٹوڈنٹس، اور سے تبادلہ خیال نہیں ہو سکتا، پولیٹیکل ایکٹیویٹی نہیں ہو سکتی؟ اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ پلیٹ فارم ہونے چاہیے، اور اسٹوڈنٹ یونین ایک اچھی چیز تھی اس وقت تک جب تک اس میں ہماری پولیٹیکل پارٹی انوالو ہو کے اور مارا ماری کی وہ پولیٹکس نہیں لے آئے یونیورسٹیوں میں. آپ کو یو آر ینگ بٹ آئی ہیو سین کہ 3 سال کی ڈگری پروگرام 7 سال نہیں ہوتا تھا، اور یونیورسٹیوں میں مارا ماری ایسی بھی تھی کہ لوگ قتل ہوتے تھے، بچے اسٹوڈنٹ، اور اسی وجہ سے میرا خیال ہے کہ مجبوراً گورنمنٹ کو اس کو روکنا پڑا. بٹ سیم ٹائم یونیورسٹیز وی ہیو ایوالو سسٹم. جب میں HEC میں تھا تو ہم نے مختلف ان کے سسٹم بنا کے دیے، مختلف سوسائٹیز بنائی ہوئی ہیں. ہر یونیورسٹی کے اندر ملٹیپل سوسائٹیز ہیں جس کے اندر فرام ہائکنگ ٹو ڈرامک سوسائٹی ٹو میوزیکل ریسرچ ڈیبیٹنگ سوسائٹیز، کچھ 20-21 قسم کی سوسائٹیز ہیں جہاں بچوں کو فری پلیٹ فارم ملتا ہے اور وہ اپنی بات کر سکتے ہیں. پھر جو ہمارا ایک سسٹم ہے کچھ یونیورسٹیوں پرانیوں میں ابھی بھی ہے کہ وہ ٹیوٹوریل گروپ ہوتے ہیں کہ سب ایک ہفتے میں ایک ٹیچر کے ساتھ مختلف کلاسوں کے بچے مل کے بیٹھتے ہیں، پھر وہ اپنے ایشوز ڈسکس کرتے ہیں اور ڈسکشن اوپن ہوتی ہے. یہ چیزیں ہیں اس وقت ہماری انسٹیٹیوشن میں ہیں الحمدللہ. لیکن جو بھی چیز ہے ایون یونین بھی ہونی چاہیے میں کہتا ہوں، لیکن نان پولیٹیکل ہونی چاہیے، کیونکہ جو بچوں کو یوز کیا جاتا ہے اپنے فائدے کے لیے تو وہ نقصان بچوں کا ہی ہو جاتا ہے اور قوم کا ہو جاتا ہے. بالکل. نادیہ مجھے آپ یہ بتائیں کہ اب ظاہر زمانہ ترقی کر رہا ہے، سائنس اور ٹیکنالوجی کا دور ہے، ہم اسٹوڈنٹ یونینز کی بات کر رہے ہیں، پلیٹ فارمز کی بات کر رہے ہیں. آپ نے کیا آبزرو کیا اس وقت کے اسٹوڈنٹس جہاں یعنی یہ اس طرح کے واقعات کے ایک نوجوان کے اندر فرسٹریشن، ڈپریشن، انگزائٹی، ایون یہ کہ سوسائڈل ٹینڈنسیز یہ پہلے بہت کم ہوتی تھی، یہ وجہ کیا ہے؟ یہ معاشرہ کس طرف جا رہا ہے؟ آپ نے کیسے انالائز کیا اس کو؟ دیکھیں، آئی تھنک دیٹ اس کے اندر جو پہلے بھی یہ بات ہو چکی ہے کہ جو سپورٹ سسٹمز ہیں وہ سپورٹ سسٹمز اگر آپ کے ویک ہیں، اگر آپ کے آس پاس جو ہیں وہ آپ کے اپنے دوست اتنے اچھے ایسے نہیں ہیں، آپ کے کزنز اتنے اچھے قریبی نہیں ہیں، آپ کی خالہ فار ایگزامپل، یا اگر آپ اپنی چچا سے جو ہیں وہ، یا اگر اپنی مدر یا فادر سے جو ہیں وہ چیزیں شیئر نہیں کر سکتے ہیں، اگر مدر فادر بھی جو ہیں وہ دے آر ناٹ ویری انوالوڈ ود دا چلڈرن، ان کے پاس بھی اتنا ٹائم نہیں ہوتا ہے فار ایگزامپل ٹو ٹو کانسل دا چائلڈ. اور بچہ جو ہے وہ اگر اس کے اپنے آس پاس اس کے پاس اتنے لوگ بھی نہیں ہیں کہ وہ اپنی چیزوں کو شیئر کرے تو وہ چیز ایٹ ٹائمز وہ اندر جو ہے وہ بڑھتی رہتی ہے اور مینیفیسٹ جو ہے وہ کسی اور طریقے سے ہوتی ہے. اور دیکھیں آن دی ادر ہینڈ سوشل میڈیا پہ ایکٹیو بھی ہے وہ، یعنی اتنا سوشلائز کر رہا ہے، حد سے زیادہ کر رہا ہے، لیکن اس کے باوجود لونلینس کا شکار ہے. نہیں، اب ہم لونلینس نہیں کہہ سکتے کہ وہ لونلینس تھی یا وہ ڈپریشن تھا یا وہ انزائٹی تھی، وہ وجہ کیا تھی. یو کانٹ سے کہ وہ لونلی تھا کہ نہیں تھا. ہو سکتا ہے کہ اس کے بہن بھائی ہوں، فار ایگزامپل 2-3 بہن بھائی ہوں یا پتہ نہیں کتنے بہن بھائی تھے اس کے، بٹ اسٹل ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے واز ہی کنیکٹنگ وتھ سم بڈی. وہ کوئی ایک دوست بھی ہو سکتا ہے، کوئی کزن بھی ہو سکتا ہے، کوئی بہن بھی ہو سکتی ہے، بھائی بھی ہو سکتا ہے، اینی بڈی ہو واز ہی کنیکٹنگ وتھ. And connecting on social media doesn't mean that you're connecting personally, mentally to somebody. تو یہ چیز جو ہے وہ بہت ضروری ہے، اور یہ چیز کی اسیسمنٹ کرنا جو ہے وہ ایک اس طریقے سے آسان نہیں ہے کہ آپ کسی کو اس طریقے سے جج کریں کہ ہاں جی وہ تو ڈپریشن کا شکار تھا یا لونلینس کا شکار تھا. وہ بہت سی اور چیزیں ہو سکتی ہیں، جی بہت سے فیکٹرز ہو سکتے ہیں. بالکل ایسے. بہت شکریہ نادیہ حسین صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا. چیئرمین HEC مختار احمد صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا. تو یہ سوسائٹی کی ظاہر ہے اوور آل ذمہ داری ہے کہ کتنا بہتری کی طرف. ایک بریک ہم نے لینا ہے، بریک کے بعد واپس آئیں گے تو ہم کچھ ٹریبیوٹ دیں گے پروین شاکر صاحبہ کو، ان کو یاد کریں گے، ان کی شاعری کو یاد کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے.
ویلکم بیک. اب ہم یاد کریں گے پروین شاکر کو. انہیں کون بھول سکتا ان کی شاعری کو. کو بکو پھیل گئی بات شناسائی کی, اس نے خوشبو کی طرح میری پذیرائی کی. اور وہ ہمیشہ ان کی شاعری کے ذریعے ظاہر خوشبو کی طرح وہ ہمیشہ سب کے ذہنوں میں تر و تازہ رہے گی وہ شاعری. اور جیسے انہوں نے خواتین کے بارے میں, جو ان کے حقوق کے بارے میں آواز, ان کے جذبات, ان کے احساسات, خواتین کیا محسوس کرتی ہیں, تو ایسی ترجمانی کی کہ جب ان کی یہ خوشبو آئی کتاب مجموعہ تو سبھی کی زبان پر زبان زد عام تھا یہ. نہ صرف انہوں نے خوشبو بلکہ ان کی اگر مجموعہ کلام میں دیکھیں تو خود کلامی بہت زیادہ مشہور و مقبول ہوئی, پھر انکار, پھر اس کے بعد ماہ تمام, یہ قابل ذکر ان کا مجموعہ کلام ہے. اچھا, بہت کم عرصے میں انہوں نے اتنی شہرت حاصل کی, اور نہ صرف ملک میں بلکہ بیرون ملک بھی مشاعروں میں جس طریقے سے سراہا جاتا تھا ان کی شاعری کو, جو تواہوا دی جاتی تھی, داد دی جاتی تھی, تو انہوں نے بڑی شہرت پائی, پاکستان کا نام بھی روشن کیا. پرائڈ آف پرفارمنس بھی انہیں دیا گیا اور آدم جی ایوارڈ سے بھی نوازا گیا. تھوڑا سا ان کے بارے میں بتائیں کہ انگریزی ادب میں ماسٹرز کی ڈگری لینے کے بعد انہوں نے CSS کیا اور اعلیٰ عہدے پر وہ فائز بھی رہیں. تو پروین شاکر کو ہم ذرا خراج عقیدت پیش کرتے ہیں. ایک بریک ہم نے لینا ہے رائز اینڈ شائن میں. بریک کے بعد واپس آئیں گے, نادیہ خان بھی ہمارے ساتھ ہوں گی اور بہت سی مزے کی باتیں بھی ہونے والی ہیں, انٹرٹینمنٹ بھی ہوگا, کہیں جائیے گا نہیں. ہیڈ لائنز کے بعد آتے ہیں رائز اینڈ شائن. جی ویلکم بیک. اور آپ کی سب کی پیاری, سب کی فیوریٹ نادیہ خان آپ کے ساتھ ہیں. آپ مس کر رہے تھے نا, میں نے کہا تھا یار بس تھوڑا سا ویٹ کریں, آ جائیں گی نا. اور میں آ گئی. ویلکم بیک ٹو رائز اینڈ شائن اونلی آن 365 نیوز. زہیب حسن, اب یہ کیا ہے؟ یہ باکسنگ گلوز ہیں, باکسنگ گلوز ہیں. اور پاکستان میں باکسنگ کا جو ٹیلنٹ ہے, کیا بات ہے. مطلب آپ لیاری میں اگر چلے جائیں, پورے پاکستان میں ویسے تو, لیکن لیاری تو اس کا ہب ہے کہ وہاں تو ایسا کوئی نیچرل ٹیلنٹ ہے اور بڑا زبردست کھیلتے ہیں وہاں بچے اینڈ بچیاں. تو باکسنگ کا جناب عالمی دن ہے آج, اور پاکستان میں بھی بڑا شوق ہے بچوں کو باکسنگ کا, لیکن ذرا اکیڈمیز کم ہیں, پیٹرنائز کم کیا جاتا ہے. لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیں ہمارے وسیم, کتنا پاکستان کا نام انہوں نے کمایا پاکستان کے لیے. پھر اس کے بعد عثمان وزیر, ٹھیک ہے, پھر اس کے بعد عامر خان, جو کہ ہیں تو پاکستان کے ہی نا, رہتے چاہے برطانیہ میں, لیکن پاکستان سے ان کے فادر اور پاکستان آتے جاتے بھی رہتے ہیں. تو ایسا نہیں ہے کہ ہمارے یہاں جو ہے باکسنگ کی دنیا میں ہم کوئی پیچھے ہیں کسی سے, بس تھوڑا سا ہمیں اکیڈمیز وغیرہ اور بچوں کو اس طرف لے کے آنے کی ضرورت ہے. تو آج ہم نے یہ سوچا کہ ورلڈ باکسنگ ڈے پر ہم ذرا انوائٹ کریں. کتنے بچے اس کو ایز اے سپورٹ یا ایون فٹنس کے لیے کتنے لوگ کھیلتے ہیں؟ مجھے تو لگتا ہے کہ سیلف ڈیفense میں چاہے MMA ہو, باکسنگ ہو, کراٹے, کچھ بھی ہو, آنا چاہیے. بالکل ایسے ہی. تو ہمارے ساتھ نیشنل چیمپئن بھی پاکستان کے رہ چکے ہیں تنویر خان, جو کہ انٹرنیشنل باکسنگ کوچ ہیں, ان کو ویلکم کرتے ہیں. تنویر بھائی السلام علیکم. تنویر بھائی آج تو آپ کا دن ہے بھائی, مبارک ہو آپ کو. مبارک, تھینک یو سو مچ. باکسنگ کا ڈے, مطلب باکسنگ کا ڈے منایا کیوں جاتا ہے اور کیا ہوتا ہے اس میں؟ اچھا, باکسنگ ڈے ہے آج, یہ آفٹر کرسمس منایا جاتا ہے پوری دنیا میں, اور خاص طور پر UK میں, اور جو کامن ویلتھ نیشنز ہیں وہاں پہ خصوصی طور پر منایا جاتا ہے. اور عموماً یہ 26 یا 27 دسمبر کو آفٹر کرسمس منایا جاتا ہے. یہ باکسنگ کے پروموٹ کرنے کے لیے انہوں نے ایک باکسنگ ڈے کا رکھا ہے, اور پوری دنیا میں اس کو بہت, جتنے بھی ہماری باکسنگ کمیونٹی ہے وہ ان کو اس کا اہتمام کرتے ہیں. اور پاکستان میں کیا سین ہے باکسنگ کا؟ جیسے میں نے کہا لیاری ہے, اور مزید کہاں کہاں؟ دیکھیں الحمدللہ پاکستان میں باکسنگ اب لیاری میں محدود نہیں ہے, پورے پاکستان میں پھیل چکا ہے. اور کراچی تو ماشاءاللہ آپ سب کو پتہ ہے کہ پہلے لیاری, ابھی پورے کراچی میں 7 ڈسٹرکٹس میں یہ پھیل گیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ کوئٹہ بلوچستان میں بھی کافی اچھا ٹیلنٹ ہے, اور اب لاہور میں بھی کافی اچھے ٹیلنٹڈ جو باکسرز ہیں وہ آئے ہوئے ہیں. جی بھی گلگت بلتستان کے اچھے فائٹرز ہیں. عثمان وزیر وہیں کے ہیں نا؟ جی عثمان وزیر وہیں کے ہیں, WBC ایشین چیمپئن ہیں. اور اس طرح وسیم ہے, وسیم WBA ریسنٹلی انہوں نے ورلڈ ٹائٹل ان کو جیتا تھا. اور ابھی لاسٹ ٹائم لاہور میں ابھی ایک WBA کا
वर्ल्ड चैम्पियनशिप हुई थी, उसमें उन्होंने पाकिस्तान के लिए टाइटल विन किया। अच्छा, ये एमएमए भी अब बड़ी पॉपुलर स्पोर्ट हो गई है, बहुत सारे बच्चे जो है खेल रहे हैं, और इसमें आप भी थोड़ी कोचिंग करते हैं, इससे कनेक्टेड, इसमें तो बॉक्सिंग वगैरह सब आ जाती है। जी, लेकिन वो थोड़ा सा डिफरेंट है एमएमए, क्योंकि एमएमए में टेक डाउन भी है। और मैं आपको बताता चलूँ कि बॉक्सिंग ये ओलंपिक गेम है, बट एमएमए ओलंपिक गेम नहीं है, वो अभी तक ओलंपिक गेम्स में नहीं है। ओलंपिक्स में रजिस्टर नहीं हुआ। और वैसे भी देखा जाए तो एमएमए का जो सबसे बड़ा शो है वो यूएफसी है। UFC है, बिल्कुल। यूएफसी, जिस तरह खामजद खेलता है, हबीब, बारबेरिक सा लगता है वैसे वो हमें तो। जी, लेकिन बॉक्सिंग उसमें स्टाइल बहुत है, स्टाइल उसको बहुत, ग्लैमरस लेकिन बहुत बना दिया गया, ड्रामाज मूवीज में बिल्कुल, एमएमए की बड़ी बिल्कुल, बात होती है। ऐसे ही। अच्छा, मुझे बताएं कि ये बच्चे सीखना चाहते हैं बॉक्सिंग, तो उनके लिए कितने फायदेमंद है, लेकिन फिर एज ए पेरेंट डर लगता है कि ये ना मुंह तड़वा के आ भाई जाए, फीचर्स खराब हो जाएंगे, खास ये हो बात जाए, ये मुंह होती है। खराब हो जाएगा, क्योंकि वाकई मैं देख रही हूँ ये देखो नाक, जैसे आपकी solid। नाक की हड्डी टूट जाती है, और तो ये हाँ, वाली- देखे ना ये वो देखे दिखा रहे हैं अपनी नोज, है ना, टूटी हुई है। हाँ, टूटी हुई तो है। इसकी वजह से क्या है ही नहीं, हड्डी नहीं है आपके, तो टूट गई है, खेल के लग यानी के। passion- टूट के आप जुड़ी नहीं थी? नहीं, या निकलवा कुछ दी ऐसे- हड्डी? नहीं, निकलवाई नहीं है, मेरी हड्डी है। लेकिन कुछ सीन ये होता है कि कभी कभी वो सांस लेने में प्रॉब्लम होती है किसी को, तो वो लोग निकलवा लेते हैं, बट अगर ये नहीं तो पैशन चाहिए इसके लिए, कुछ ऐसे ही सूती नहीं में लेडीज वो रिब्स निकलवा लेती हैं, ये यहाँ जो बिल्कुल, boxers हैं, वो बार-बार नाक नाक की पे हड्डी ही पंच निकलवा पड़ता है। लेते हैं। तो अच्छा है, तो ये बहुत ये फिर आप छोड़े, ये जो आप प्लान बना रही है मेरे ख्याल ना ही करें, तो ना ही लेकिन समझे। चलो फिर भी अगर बच्चे की जिद हो तो मतलब वो किस तरह, हमारे यहाँ क्या फैसिलिटीज हैं, कहाँ जाके खेल सकते हैं, क्या सिलसिला है? कराची में है, कराची में काफ़ी फैसिलिटीज़ हैं, काफ़ी क्लब्स हैं, एकेडमी हैं जो बॉक्सिंग सिखाते हैं, अच्छे कोचेज़ हैं। अगर मैं आपको बताते चलूँ कि पाकिस्तान के इंटरनेशनल लेवल के जो कोचेज़ हैं सबसे ज़्यादा कराची में। अच्छा, तो और बच्चों के लिहाज से तो मैं तो समझता हूँ कि बच्चों को लाजमी बॉक्सिंग सिखानी चाहिए, और स्पेशली गर्ल्स को, Strength, हाँ, सेल्फ डिफेंस में सबसे पहला पंच आता है। सही सेल्फ कह रहे हैं। डिफेंस में सबसे पहला, अगर कोई भी सही खुदा न बात है। खास्ता कोई बच्चे पंच issue खा होता के है, आ रहे हैं। और कोई- आना चाहिए, और जी, हमारे जी, बिल्कुल। स्कूल्स कहीं कोई है ही नहीं कॉन्सेप्ट, नाजुक बना दिया सबको, इतना जी, जी, नखरे होते ही नहीं, एक तो खैर स्पोर्ट्स ही नहीं है, बनाए अच्छा, नाम वैसे होती मैंने हैं, नादिया को और तो एक boxing बताया नहीं था, होती। मैंने कहा हम स्कूल में और कॉलेज में जब पिटते थे तो मैंने टेक्निक बताई थी कि हम ना अपनी कमर दिखाते थे, मुंह पे नहीं खाते थे। मुक्का तो तुम्हें उस वक्त भी पता था कि टीवी पे आना है, मुक्का हैं? फेस, मुक्का ये जो है ना, फेस मुंह की पे हिफाजत निकाल- ये बचपन से कर यानी रहे हैं। कितना ही पिट लो, मुंह पे ना खाओ, बस कमर पे खाओ, तो बस ठीक है। होता है कि भाई आपने, मैं मार के आया हूँ, कमर किसने देखी है, तो मुंह पे नहीं खाना पंच। बहुत जबरदस्त बात है, आपने क्या प्रिकॉशन बात है। बताई। अब आप बताएं कि भाई कि बच्चों को किस उम्र में खेलना चाहिए, कैसी एकेडमी में जाएं, प्राइवेट कोचिंग हो या एकेडमी में बेहतर है, ये as a career भी है यहाँ पर या नाक नहीं को है? मुंह को कैसे बचाएं? देखें, सबसे पहला सवाल ये कि बच्चों को कराना चाहिए, नहीं तो मस्ट कराना चाहिए। किस एज से? 5 इयर्स से अबव जो बच्चे होते हैं उनको कराते हैं। मेरी एकेडमी है केमाड़ी में है और सदर में है, तो वहाँ पे अबव 5 इयर्स जो बच्चे हैं वो आते हैं, और जितने भी छोटे बच्चे होते हैं ना उतना वो अच्छा सीखते हैं। ठीक है, अच्छा, इसमें सिर्फ ये नहीं कि वो उनकी नाक टूट जाती है, नहीं, ऐसा नहीं है। वो जब लेवल ऊपर आता है, मिसाल के तौर पर यूथ में आ जाते हैं, क्योंकि कैटेगरीज होती है, बॉयज़ क्लास होते हैं अंडर 14, फिर जूनियर क्लास होते हैं अंडर 16, फिर यूथ क्लास होता है अंडर 18। तो यूथ क्लास में आके थोड़ा सा बॉक्सिंग फिर डेंजर हो जाती है। बच्चों के लिए सेफ्टी होती है, हेड गार्ड्स होते हैं, ग्लव्स का जो ओज होता है, इनका साइज़ है, तो उसके अंदर स्पंज जो होता है वो थोड़ा सा प्रोफेशनल्स soft का अलग होता है, जी, बिल्कुल जी, ऐसे। तनवीर, मैं पूछा था, लेकिन मुझे एकदम से ये आपने क्यों नादिया, क्या मतलब मैंने कौन सा ऐसा क्या पंच मारना है आपने मेरे, क्या करना है, क्यों पहने नहीं, मैं इसको वो चाहती हूँ, उसकी फील लूँ मैं ना, वो रॉकी की बहुत नहीं, फैन कोई ना हूँ। कोई रॉकी बात है, सीरीज जो मतलब। थी ना, उसमें मुझे बॉक्सिंग का मैंने बड़ा सीखा। सिल्वेस्टर। उफ, अमेजिंग, ऑब्सेस्ड थी मैं उसके साथ, वो जो सीरीज थी, तो लेकिन बहुत मैंने बड़े शौक से मैं देखी है। माजरत तो वो मैं आपसे देखना माफी चाह अगर रही कोई थी। भी मैंने दिल दुखाया आपका, ये जरा उतार दें नहीं, आप, तो आना बस चाहिए डर लग रहा वैसे है। सेल्फ डिफेंस के ना बेसिक तो आपको मूव्स और ये वाली जो हमने सीखा है, ये आना चाहिए। अच्छा, मैं ये पूछ रहा था कि वो मतलब दो तरह की है ना, एक टाइसन जो बिल्कुल ही जाके ऑल आउट जाके 1 मिनट के अंदर नॉकआउट करना है, और एक है अपना मोहम्मद अली साहब। ठीक है, वो आहिस्ता आहिस्ता थकाना है, स्टेमिना का टेस्ट लेना है। तो आप कौन सी ट्रेनिंग करते हैं, किस तरह बच्चों को कहते हैं कि भाई ये सीखना है आपने? देखें, बच्चे जो है ना मुख्तलिफ उनका जो है ना स्टाइल होता है। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं वो स्ट्रॉन्ग होते हैं, ठीक है, उनमें बर्दाश्त की सलाहियत ज़्यादा होती है। जिस बच्चे में बर्दाश्त की सलाहियत ज़्यादा होती है तो उसको माइक टाइसन वाली ट्रेनिंग देते हैं, क्योंकि वो
मुक्का सह कर आगे Go for the बढ़कर- kill, हाँ। यप। और कुछ बच्चे ऐसे होते हैं वो वीक होते हैं, यानी उनकी बॉडी वीक होती है, तो फिर वो क्या करते हैं, स्कोरिंग करते हैं, पॉइंट लेकर और फुटवर्क से अपने आप को निकालना, पॉइंट लेकर थका के और फिर मारना। थका के मारना। तो दो इस तरह जो हमारी प्लानिंग होती नहीं है। तनवीर, तो मुझे बताएं, मुंह तो फिर भी टूट जाता है, तो इसका क्या फायदा है? ये किस लिए है? ये बचाने के लिए, मारने के लिए? और इतना जोर से लगता है कि हड्डी वड्डी टूट जाती है? जिस तरह मैंने आपसे कहा ना कि यूथ क्लास जो जूनियर क्लास होती है तो उसमें हेड गार्ड नहीं, होता बड़ों है। के लिए। हाँ, ये बड़ों का फिर मुंह टूटता है, लेकिन ये जो ग्लव्स हैं ये आपको डिफेंस करता है, ये आपके हाथ को बचाने के लिए, ये हाथ किस लिए? को, फेस को भी बचाता है। ये असल में ये अच्छा, गन की तरह है, गन शील्ड है ये। गन से लोगों को मारा भी जाता है और गन से आप अपने आप को डिफेंस भी कर सकते हैं, बस यही है। अच्छा, ये उससे भी अच्छा है, ये उनसे काफी अच्छा अच्छा, है। लेकिन आपको तनवीर लगता है हमारे पाकिस्तान में बॉक्सिंग की वो कदर नहीं है, उसके लिए फैसिलिटीज, उसके लिए लोगों का पे करना फॉर दिस एकेडमी कि जी हम अपने बच्चे को ट्रेनिंग कराएं, तो हाँ इट्स वर्थ इट, हम इतना खर्चा भी करेंगे, फिर उसकी मुझे लगता है इसकी चीजें तो वैसे कोई ज्यादा है नहीं चीजें मैंने रैकेट से- लेकिन देखो, करियर के तौर पे देखते हैं ना। पैडल पॉप के लिए हम पैडल पॉप है, क्या नाम है, सॉरी, पैडल, वो जो टेनिस और उसका स्क्वॉश का पैडल, इन बिटवीन, वो दूसरी तो आइसक्रीम होती इन है। बिटवीन, हाँ, तो पैडल खेलने के लिए स्क्वॉश और टेनिस इन हजारों बिटवीन। हम खर्च कर लेंगे, ठीक है ना, ऐसी चीजों के लिए। लेकिन ये कि बॉक्सिंग के लिए लोग वैसे टाइम निकालना, खर्चा करना, वो नहीं करते, आपको लगता है? देखिए, बॉक्सिंग जो है ना गरीबों का खेल है, बहुत कम ऐसे बच्चे होते हैं जो मतलब वो सेटल्ड होते हैं, हाई क्लास के होते हैं, वो बहुत कम निकलते हैं, लेकिन इसमें जो मिडिल क्लास के बच्चे हैं ना वो ज़्यादा आगे बढ़ते हैं क्योंकि वो स्ट्रांग होते हैं मेंटली तौर उनको पर। मारनी ये- पड़ती, उनके भी तो जो होते हैं नहीं, झगड़े, वो आपकी बात सही असल है। में ना, जिस उनको ख्याल एक करना ये, चाहिए। दूसरा ये पाकिस्तान में अभी माशाल्लाह बॉक्सिंग बहुत ऊपर जा रही है प्रोफेशनल की वजह से। प्रोफेशनल बॉक्सिंग अलग होती है, एमेच्योर अलग होती है, सही, हाँ, ठीक है। जो प्रोफेशनल होती हैं वो गवर्नमेंट की नहीं है, ये प्राइवेट है, ठीक है, उसमें अर्निंग भी वो कर सकते हैं बॉक्सर। और एमेच्योर ये है कि वो 3 राउंड्स जो हमारी फेडरेशन है उसके अंडर आती है, तो वो 3 राउंड्स खेलते हैं। उसमें ये होता है कि हमारे जो डिपार्टमेंट्स हैं उसमें बच्चे जाते हैं, वहाँ पे उनको जॉब मिल जाती है और उनकी अपने अच्छा, department- डिपार्टमेंट्स भी जी, लेते जी, हैं बच्चों departments, को जिस तरह ताकि पाकिस्तान रेम्यूनरेशन आर्मी- और लिवलीहुड, हाँ जी, जी। बिल्कुल, ब्रेड एंड बटर भी ज़ाहिर है, अगर आपने बनाना है करियर तो देखना पड़ेगा ना कि पैसे उसमें है या नहीं है। अब ये है कि पैसे जो है प्रोफेशनल में ज़्यादा है, प्रोफेशनल में ज़्यादा है, और बदकिस्मती से मुझे सॉरी टू से ये कहना पड़ रहा है कि हमसे इंडिया बहुत आगे है बॉक्सिंग में। एक वक्त था जिस तरह हमारे उस्ताद अली बख्श थे, उस्ताद हुसैन शाह, वो इंडिया में जाकर इंडिया को मार कर आते थे। अच्छा, अभी मुझे बताएं और तनवीर, अब ऐसा नहीं, अब हम क्वालिफाई नहीं कर पा रहे। क्वालिफाई नहीं कर पा रहे, क्या वजह? वजह ये है रिकॉग्नाइज नहीं कि किया जा रहा हुकूमत की तरफ एक से। गवर्नमेंट की सपोर्ट नहीं है, दूसरा जितने भी पहले स्टील मिल हुआ करता था उनकी टीम होती थी, नेशनल बैंक की टीम होती थी, कराची प्रेस की टीम होती, के इलेक्ट्रिक की KESC के नाम से एक टीम थी, तो इदारों को ज़ाहिर जो आना पड़ेगा। इदारे हैं वो इदारे तनवीर, खत्म मुझे हो बस गए। इसका बताएं इदारों ने कि अपनी ये जो सपोर्ट खत्म कर दी, जी, तो जी। इसको बॉक्सर्स ने अपना करियर करियर बनाना बना छोड़ बिल्कुल दिया। ऐसे ही। अभी कितना एक फाइट फेक फाइट थी, टाइसन की जो फाइट हुई थी, नहीं, असल में वाइट कॉलर फाइट्स कहलाते हैं, कि एक हाइप क्रिएट किया जाए, मतलब कि बॉक्सिंग को और मतलब शोज़ और जितने भी हमारे प्रोमोटर्स होते हैं, मैच मेकर और प्रोमोटर्स, तो वो एक अर्निंग का भी जरिया है, तो उस वजह से, क्योंकि माइक टाइसन एक बहुत बड़ा नाम है, तो उनको लाया गया उसमें। माइक टाइसन और वो पंच खाए जा रहे थे, हम तो ये एक्सपेक्ट कर रहे थे टाइसन का पंच ऐसा लगे, लेकिन टाइसन ने चलाया ही नहीं पंच अपने। एज लेकिन मैं जो हूँ ना, एज की वजह से थोड़ा सा ये हुआ। अब आप ग्लव्स में अंदर खैरियत है? मैं बस ये कोई वजह है ना, मैं देखूँ ना कि ये मैं भी ज़रा चैंपियन रह चुका हूँ अच्छा तनवीर, जरा थोड़ा सा पाकिस्तान हमारे का। इनको ये तनवीर भाई कुछ सिखाएं थोड़ा। शुक्रिया, वैसे आप आए, लेकिन मैं ज़रा आपको बता के जाऊँ ना कि बाउट होती क्या है। अच्छा, चैंपियन मैं भी रह चुका हूँ, एक तनवीर आप- और ये जो ये ले घूसे कहते हैं इनको, घूसे उर्दू में इनका पंच। जो घूसे घूसे पंच। सही इसको वो करते हैं, स्टाइल से बात करो, हाँ, पंच। पंच, ठीक है। तो ये पंच और घूसे मैं जरा देखता हूँ ना, आए अच्छा, जरा। और थोड़ा सा कुछ बेसिक उसका ज़ुहैब बड़ा, मैं आपको पहले बता रही हूँ तनवीर साहब, ध्यान से, अच्छा। ये इसको थोड़ा अच्छी आगे है खासी तनवीर? बॉक्सिंग आती है, इज वेरी स्ट्रांग, आगे है? सरप्राइज से एकदम आएगा आपको, अचानक आपको ये शॉक देगा ना एकदम। ये ओ व्हाट इज गोइंग ऑन, ओ और ये नहीं उठाए जा रहे, ये गए, ये तय हो चुके हैं ज़ुहैब हसन, और आप जीत गए। क्या बात है, आप ब्रेक लें कि ज़रा थोड़ी सी उनकी जो शर्मिंदगी है उसको हमें सेटल करने के लिए कुछ काउंसलिंग करनी पड़ेगी। शर्मिंदा तो बहुत हुए होंगे,
क्या जरूरत है करने की, क्यों बंदा अपनी बेइज्जती खुद कराता है। अमीर बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया। माजरत इनकी तरफ से, मैं क्या कहूँ, उनको दवाइयाँ नहीं खाई ज़ुहैब ने अपने टाइम पे, तो फिर इसलिए ये बेईमानी हुई मेरे साथ, और मरहम पट्टी भी ये रैप भी सही नहीं था भाई, बेईमानी हुई मेरे साथ। आप ब्रेक लें, लगा लो आप जी, ब्रेक लें प्लीज, फॉरगेट अबाउट इट। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। गुड मॉर्निंग एवरीवन। राइज एंड शाइन में मैं क्या बताऊं, अगर गलती से कभी फ़ोन पे कभी टिकटॉक लग जाए ना तो एकदम चक्कर से आ जाते हैं, एकदम बंदा परेशान हो जाता है। किस किस्म की कंटेंट और वीडियोस क्या बन रहा है भाई, बच्चियों लड़कों, क्या हो गया तुम लोग? और फिर मुसलसल वैसा ही बनाए जा रहे हो। ठीक है यार, एक थोड़ा सा टाइम रख दो, वो भी कर लो, लेकिन कोई एजुकेट भी करो लोगों को, या कोई अच्छी बात भी करो। कितना नाच गाना और किस किस्म का आप इमेज बनाना चाह रहे हो अपना, दिस इज वेरी रॉन्ग। ये देख के लगता है कि जैसे यहाँ बच्चों को और कोई काम ही नहीं है। तो कोई इंटेलिजेंट कंटेंट बनाओ, कोई जरा कुछ किसी की कोई हेल्प हो जाए, कोई अच्छा मैसेज जाए, या एंटरटेनमेंट में आप कॉमेडी चीजें कुछ अच्छा फनी बना लो कि चलो हंसी भी आए। मूवी है, एक मूवी में सॉन्ग्स भी होते हैं, उसमें सैड सीन्स भी आते हैं, उसमें कोई मैसेज भी होता है, तो उसी तरह बनाए ना कंटेंट अपना भी। ये तो नहीं है कि आप एक ही तरह का वो बस वाहियात सा कंटेंट। खैर, अभी हमने बात कर दी बहुत इंपॉर्टेंट बात, अच्छा नहीं लग रहा, बड़ी इंपॉर्टेंट में बात कर रहे हैं। सर्दियां आती बच्चों जो, और बिल्कुल इन्फेंट्स, छोटे बच्चों का जो मामला है ना, काफी ज्यादा वॉचफुल हो जाते हैं। और हम ज़ाहिर से गुजरे हैं, जब पहला आपके मतलब औलाद होती है तो उसमें पता नहीं होता कुछ। हम गुजरे यानी जब हम छोटे बेबी थे, हम जब हमारे छोटे बेबी, हमारे जब छोटे बेबी थे तो बिल्कुल भी कुछ नहीं था। वी वर कंप्लीटली इग्नोरेंट अबाउट इट, क्या करना क्या है। ठीक है, और उसमें होता है बच्चा सांस ज्यादा ले रहा है तो प्रॉब्लम हो रही है, सांस हल्के ले रहा है तो प्रॉब्लम लग रही है। ठीक है, अगर बच्चा रोजादार है तो प्रॉब्लम लग रही है। मुझे तो पहले बच्चे सर्दियों में छोटे में ये होता है कि जब जब बच्चा रोएगा या रोएगी आप साथ रोएंगे, क्योंकि आपको समझ ही नहीं आ रहा होता कि वो रो क्यों रही है, करना क्या है मसला है, एग्जैक्टली। और सर्दियों में खास तौर पे ख्याल रखना पड़ता है। तो हम ये जरा बात करेंगे कि क्या ख्याल रखना चाहिए बच्चों का, और क्या क्या चीज़ें हैं, ऐसी साइंस क्या हैं जो आपको मॉनिटर हमेशा करने और देखने और ज़्यादा परेशान नहीं होना। हमें ज्वाइन किया डॉक्टर फातिमा मीर साहिबा ने, जो कि एसोसिएट प्रोफेसर है पीडियाट्रिक्स। बहुत शुक्रिया डॉक्टर फातिमा, आपने वक्त दिया। गुड मॉर्निंग, कैसी हैं आप? थैंक यू ज़ुहैब और नादिया मुझे इनवाइट करने के लिए। आप लोग सर्दियों के बारे में बात करें और बच्चों को हमने कैसे प्रोटेक्ट करना है। और उससे पहले प्रोटेक्शन से पहले बात आती है डॉक्टर साहबा कि विंटर्स में छोटे बच्चे इन्फेंट्स के इश्यूज क्या होते हैं, उनको आप ज्यादा कंप्लेंट्स मसले कहाँ क्या आते हैं? तो इन्फेंट्स के जी मेन मसले सिर्फ ये होते हैं कि या तो हम उनको ओवरहीट करते हैं और बहुत ज्यादा नॉन एब्जॉर्बेंट मोटे मोटे ऊन के चीजें पहना देते हैं क्लोज टू द स्किन, और साथ में हम उनको जिसमें वो स्किन ब्रीथ नहीं कर सकती, और साथ में वो स्वेटिंग करते हैं। फिर जब वो जरा गर्म हो जाते हैं हम एकदम से कपड़े उनके उतार देते हैं और वो फिर ठंडे हो जाते हैं। तो बस इम्पोर्टेंट बात माओ के लिए ये है कि इन्फेंट यानी कि 1 साल से कम के बच्चे को आप जब भी लेयर्स में आपने उसको क्लोथ करना है, आपने अंदर का लेयर जो है हमेशा कॉटन का या मलमल का रखना है ताकि स्किन उसकी ब्रीथ कर सके, और उसको बड़ों से 1 लेयर ज्यादा के अंदर आपने बस जी बिल्कुल 1 लेयर मोर देन एडल्ट्स, ठीक है। और साथ में कॉटन टोपी, कॉटन मिटन्स, कॉटन सॉक्स, ताकि स्किन उसकी ब्रीथ कर सके। सही कह रही हैं, हम तो सिंथेटिक वुलन चीजें बच्चों को पहना रहे हैं और सिल्की टाइप, और इतना बच्चा रो रहा होता है समझ ही नहीं आ रहा। हम कहते हैं और पहनाओ स्वेटर और कवर कर लो, उसको सर्दी लग रही है, पैर देखो ठंडे हो रहे हैं। तो अगर आप थिन से मॉडरेटली थिन लेयर पहनाएंगे ना, तो मल्टीपल लेयर्स का फायदा ये होता है कि फिर आप 1 लेयर ऐड या 1 लेयर रिमूव कर सकते हैं। तो एक इनर वेस्ट, एक थोड़ी सी आउटर वेस्ट, और एक उसके कपड़े, और फिर एक कपड़ा लपेट। अच्छा, एक डॉक्टर साहब और मिथ है कि जी पैर ठंडे हो रहे हैं तो बच्चा पूरा लग रही है, हालांकि मैं भी बैठी हूँ, मेरे पैर फ्रीज हो रहे हैं, मैं खुद ठीक हूँ। तो बच्चे के अगर पैर ठंडे हैं तो इसका मतलब कि पैरों पे जुराबें पहना दो, ये नहीं कि पूरा उसको हम कवर करें ज्यादा। आपको क्या लगता है? जी बिल्कुल, है ना। तो मुझे जो बच्चों के जो एंड्स होते हैं ना, हाथ और पैर और सर, यहाँ से बहुत ज्यादा हीट लूज होती है। तो बिल्कुल छोटे बच्चे को जब आपने रैप किया होता है ना, रैपिंग को खोल के कभी कभार आपको हाथों और पैरों को टच करके देखना होता है कि अंदर से ठंडे तो नहीं हुए हुए। और बिल्कुल आपकी बात सही है कि मिटन्स और सॉक्स बिल्कुल होनी चाहिए। डज नॉट मीन कि एक और स्वेटर बेचारे बच्चे लेकिन को एक और चीज है, अगर हेड गियर पहना है तो कहते हैं कि आप फिर सॉक्स ना पहनाएं, ऐसा ही है ना?
नहीं देखिए, सर का जरा सरफेस एरिया ज्यादा होता है ना, तो छोटा बच्चा सर से बहुत जल्दी हीट लूज करता है, तो सर कवर होना चाहिए, दोनों पॉइंट, पैर सर दोनों कवर्ड, और हाथ और पैर भी बहुत जल्दी ठंडे होते हैं जी। तो आपके एक्सट्रेमिटीज यानी कि हाथ और पैर और आपका सर, दे ऑल शुड बी वार्म, नॉट हॉट, वार्म। सही। और अगर जैसे सर्दी लग जाती है तो भी बड़े टोटके है ना, बहुत खांसी के, जुकाम के, हाँ, तो ये क्या खतरनाक भी हो सकते हैं या, हाँ उसके बारे में बताएं। तो माँ बाप का जी एक आइडिया ये होता है कि भाई बच्चे को नहाना नहीं, ठीक है ना, वो यू नो व्हाट, इसके ऊपर जी पानी पड़ गया तो इसको नमोनिया हो गया। अब रिमेम्बर, नमोनिया पानी पड़ने से नहीं होता, नहाना इज अ गुड थिंग। मुसीबत जी ये है कि हमारा घर जो है ना, हमारे घर इंसुलेटेड नहीं, तो हमारे बाथरूम और हमारे कमरे बहुत ठंडे होते हैं सर्दी में और बहुत गर्म होते हैं गर्मियों में। अगर हमारी इंसुलेशन होती और एक तमीज का टेम्परेचर होता, एम आपका ये होना चाहिए, स्पेशली कराची में हीटर नहीं होते, जिन शहरों में हीटर होते हैं वो आसान होता है, आपने बाथरूम और कमरे का टेम्परेचर एक रखना है। लेजरली वो जो सुकून से आप गर्मियों में बच्चों को नहाते हैं वो नहीं हो सकता सर्दियों में। सर्दियों में आपने टोटों में नहाना है, आपने टांगे धोनी है, ड्राई करनी है, मॉइस्चराइजर लगाना है, रैप करना है, आपने धड़ धोना है, जल्दी से ड्राई करना है, उसके ऊपर मॉइस्चराइजर लगाना है और उसको क्लोथ करना है, और इसी तरह मुंह भी। तो आपने पीस मील नहाना है ताकि बच्चा एकदम से यक ना हो जाए, और आपने गर्म पानी इस्तेमाल करना है जो तरीके से, और जल्दी जल्दी बच्चे को रैप अप करना है। तो वो लेजरली बात नहीं हो सकता सर्दियों के अंदर, लेकिन बात से बच्चा खुश हो जाता है, वो वार्म फील करता है और बहुत आराम से सोता है उसके बाद। तो बात इज अ गुड थिंग इफ यू कैन डू इट केयरफुली। अच्छा, तो डॉक्टर साहब हॉस्पिटल्स में स्पेशली ट्रॉमा सेंटर में जब इन्फेंट्स आते हैं और सर्दियों में खास तौर पे, तो कौन से ऐसे एक्सीडेंट्स, हादसे और गलतियों की वजह से आते हैं कि बच्चों के बड़े सीरियस एक्सीडेंट्स हो जाते हैं, बर्न्स होते हैं बहुत दफा, वो बताइएगा। तो देखिए, ये हम लोगों को एक तो इनहेलेशन, हम लोगों को बहुत शौक है कि नाक बंद है तो आपने बच्चे को स्टीम नेबुलाइज करनी है या स्टीम इनहेल करवानी है। अब याद रखें कि ठंडी स्टीम ज्यादा इफेक्टिव होती है, आपको गर्म स्टीम की जरूरत नहीं है। गर्म स्टीम की मुसीबत ये होती है कि माँ बेचारी 10 काम कर रही होती है, डिस्ट्रैक्टेड होती है, या तो माँ अपने ऊपर गर्म पानी गिरा लेती है, या बच्चे को हीट इंजरी हो सकती है। दूसरा, जो बच्चे क्रॉल करते हैं जिन घरों में और जहां पर हीटर घरों में लगे हुए होते हैं और हीटर के आगे कोई गार्ड नहीं होता, तो बच्चा जाके हीटर के अंदर उंगली भी डाल लेता है, बच्चा अपने ऊपर हीटर गिरा सकता है जो इलेक्ट्रिक हल्के हीटर होते हैं, और साथ में गैस की इंजरीज हो सकती है गैस लीकेज की वजह से। तो जो लोग घरों में हीटर रखते हैं, रात को गैस बंद होनी चाहिए, या अगर गैस ऑन है तो एटलीस्ट एक वेंटिलेशन की चीज, चाहे खिड़की खुली है, चाहे आपने कोई एक गैस को कमरे से निकालने के लिए कोई तरीका होना चाहिए, या हल्का एग्जॉस्ट फैन। तो ये वाली चीजें जरा आपने केयरफुल होनी है। इन्फेंट तो चलें हिलता जुलता नहीं है, गोद में होता है, लेकिन जो क्रॉलिंग वाला बच्चा होता है वो एक्सीडेंट प्रोन होता है। चाय से बड़े बर्न्स होते हैं, जो घर में तो मशरूबात गर्म और इस्तेमाल होता है, मैंने सुना है कि इतना ज़्यादा देखा भी है कि चाय से, गर्म खाने से बच्चों को बहुत बर्न्स आते हैं। और वो जो नहीं हमारे यहाँ रिवाज है कि ऐसे लेके ट्रे में जा रहे हैं या ऐसे चाय, और टेबल के कोने पे चाय रख दी, बच्चा आया हाथ लगा कुछ, और बच्चे इतना जलते हैं हमारी चाय के कपों से। मुसीबत ये है कि टॉडलर जो है ना, जो आपका 1 ईयर से लेकर 5 इयर्स तक का बच्चा है, वो लाउबाली होता है ना, वो ना सुनने में होता है ना कहने में होता है, और वो हर चीज एक्सप्लोर करता है और हर चीज को टच करता है। अच्छा डॉक्टर साहब, मुझे एक चीज बताएं आप, एक चीज मुझे बताएं, अभी अक्सर वाकयात ऐसे रिपोर्ट होते हैं, अभी रिसेंटली भी एक हुआ, मुझे याद नहीं आ रहा कहाँ का है वो, तो उसमें होता है कि बच्चे ने वॉमिट की और पता नहीं क्या हुआ, दूध पिया था उसने और उसके बाद सही तरीके से उसको उठाया नहीं गया, या हाँ ये क्या बात है, ये बड़े हादसा रिपोर्ट होते हैं। जी, अल्लाह मियां का जी निज़ाम ये है कि वॉमिट जब बच्चा करता है तो एक फोर्स के साथ खाना निकालता है क्योंकि हजम नहीं कर पाया होता, या जो भी रीजन है। ऑफ कोर्स सिकनेस वाले भी रीजन हैं, लेकिन बच्चा भी उल्टी कर सकता है अगर वो ओवर फीडिंग करे। अगर वो उल्टी करता है तो वो उल्टी निकल जाती है खाने की नाली से और बाहर की तरफ निकल आती है, ठीक है। अच्छा, वैसे आइडियली बच्चे को सांस की नाली में उल्टी नहीं लेकर जानी चाहिए, ठीक है,
لیکن کیونکہ ہم لوگوں کے بچے، ہم لوگ جنرلی جو بہت چھوٹے بچے ہوتے ہیں، جو پری میچور بچے ہوتے ہیں، جن کو ہم نے بالکل سیدھا لٹایا ہوتا ہے اور ان کا سر اور ان کی کندھوں کو تھوڑا سا اپ سائڈ بھی اپر ایلیویٹ نہیں کیا ہوتا، کبھی کبھار وہ سانس کی نالی میں لے جا سکتے ہیں. اچھا، اگر وہ سانس کی نالی میں لے جائیں تو آپ کو یا تو بچہ چوکنگ کی، آپ کو ایک دم سے کھانسی یا اتو لگنے کی آپ کو آواز آئے گی، بچہ تھوڑا سا منہ کے گرد پیری اورل سائنوسس تھوڑا سا بلو ہو سکتا ہے، اور اس میں آپ نے اس کی بیک کو تھاپ کے جلد از جلد قریبی ڈاکٹر کے پاس لے جانا ہے تاکہ پھر وہ سائنز آف نمونیا کے لیے چیک کرے. ٹھیک ہے، لیکن کس کو اوائڈ کیسے کر سکتے ہیں؟ اوائڈ اس طرح کر سکتے ہیں کہ جب بھی آپ چھوٹے بچے کو فیڈ کرتے ہیں، اس کو آپ نے 15 to 20 منٹس کے لیے تھوڑا سا ہیڈ اینڈ کو آپ نے تھوڑا سا ریز رکھنا ہے، چاہے اپنی گودی میں چاہے آپ نے بستر کے اندر، تاکہ وہ بچہ کھانا نیچے لے جائے اپنی پیٹ کے اندر. ٹھیک ہے، صحیح ہے. اور لوگ آؤٹ ڈورز نہیں جاتے چھوٹے انفینٹس کو لے کے، لوگ اپنی ظاہر سوشلائزنگ چھوڑ دیتے ہیں کہ نہیں اب کہاں کسی پارک میں کیوں جائیں گے، ہوا لگ جائے گی، سی ویو پہ کیوں جائیں، بچہ بیمار ہو جائے گا. ہوا نہ لگ جائے. آپ اپنی آؤٹنگ کر سکتے ہیں اگر آپ کی کلودنگ اپروپریٹ ہے. تو اگر آپ کو لیئرز میں بچے کو لیئر کر کے گرم کرنا آتا ہے تو پھر آپ باہر بھی جا سکتے ہیں، ہر جگہ جا سکتے ہیں. اب یہ گائز شادی سیزن آ رہا ہے، ٹھیک ہے، اینڈ ریمبر کہ کراؤڈنگ، جہاں پر بھی کراؤڈنگ ہوتی ہے اور کراؤڈز ہوتے ہیں، دیکھیں اوپن ایئر میں کراؤڈ کا پتہ نہیں چلتا، لیکن آپ ایک شاپنگ مال میں جا رہے ہیں، آپ ایک بازار میں جا رہے ہیں، آپ کسی کے گھر میں جا رہے ہیں جہاں دعوت ہے، 10,000 لوگ ہیں، ہر ایک کو شوق ہے کہ وہ آ کے چھوٹے بچے کو اپنے گندے ہاتھ لگاتے ہیں اور کس اور ہگ کرتے ہیں، اور نزلے زکام کھانسی والے بڑے بچے آ کے چھوٹے بیبی کو ہاتھ لگاتے ہیں. تو کوشش یہ کیا کریں کہ ایٹ لیسٹ انفنٹس کو ایکسٹرا ہاتھ نہیں لگنے چاہیے. یہ میں تو ویسے کہنا تھا میں نے، کچھ لوگ اتنے خوش ہوتے ہیں کہ دیکھو میں اس کے کیسے گال کاٹوں گا تو یہ کہ روتا ہے. ارے آپ کے کوئی گال کاٹے آپ کو کیسا لگے گا؟ اتنی عجیب بات ہے. ابھی how silly is that? بالکل Don't touch young children without washing your hands. اور دوسرا یہ ہے کہ آپ کے اگر بڑے بہن بھائی ہیں جو اسکولوں میں جا رہے ہیں، اسکولوں سے وائرس لے کر آتے ہیں اور اپنے بیبی بردر یا بیبی سسٹر کو ٹچ کر کے ان کو نزلے زکام کھانسیاں لگاتے ہیں، سو انکریج ہینڈ واشنگ ان اولڈر بردرز اینڈ سسٹرز. اور وزٹرز کو آپ کم از کم بیبی کو ہاتھ لگانے دیں تو بہتر ہے. نہیں، اور ہمارے بڑا رواج ہے منہ پہ چوم رہے ہیں، بچوں کے دانے نکل آتے ہیں اتنے زیادہ، اور احساس نہیں ہوتا کہ نہیں بھائی میں تو، اور آپ منع نہیں کر سکتے، کیونکہ آپ منع نہیں کر سکتے نا، ان کو خود چاہیے کہ احساس ہو. نانی نانا کیسے منع کریں. سینیٹائزر رکھ کے بہت طریقے سے آپ ان کو کہیں کہ جی سینیٹائزر، اور مائنڈ کرتے ہیں، اگر آپ منع کریں گے نا تو کہتے ہیں مائنڈ کرتے ہیں کہ دیکھو. جی اچھا، کافنگ کا بھی یہ ہے کہ ہمیں عادت ہے ہم ہاتھ منہ کے آگے رکھتے ہیں اور پھر ہاتھ ہر جگہ لگاتے ہیں. تو کوشش کر کے کافنگ ایٹیکیٹ میں اب ہم کہتے ہیں کونی کے اندر، ایلبو کے اندر کاف کیا کریں، کیونکہ وہ ہر جگہ نہیں لگتی. ہاتھ صاف رکھیں آپ اپنا، ٹھیک ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ کوشش کریں کہ اگر آپ کو نزلے زکام کھانسیاں ہیں تو یا تو ماسک پہن کے کہیں جائیں، دوسروں کو نہ لگائیں اپنے نزلے زکام کھانسیاں. اچھا، اور اس کے علاوہ آپ جو میڈیکیشن خود سے ہم بچوں کو دے دیتے ہیں، بہت ساری ہربل چیزیں ہوتی ہیں، ٹوٹ کے فلاں کہوہ، اور کہوے کی بھی تاثیر ہوتی ہے بھائی، بڑی تاثیر ہوتی ہے، شہد پلا رہے ہیں. ہاں، میں گھریلو ٹوٹکوں کی ایڈوکیٹ ہوں. ان دا فرسٹ ویک آف النس، وائرل النسز میں ایکچولی آپ ہربل میڈیسن، آیورویدک میڈیسن، یہ جو ہم لوگ ہنی، کیا کہتے ہیں، لہسن، ادرک، دار چینی، یہ ساری چیزیں وارم فلوئڈز میں اگر آپ دیں تو یہ بچے کو ہیلپ کرتی ہیں. جیسے آپ کہوا کہہ رہی ہیں نا، جو شاندار آپ کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ چیزیں اچھی ہیں فرسٹ ویک آف النس میں. فرسٹ ویک آف النس میں وائرل النسز 5 to 7 days میں ٹھیک ہو جانی چاہیے. لیکن اگر بچہ 5 days تک سنبھل نہیں رہا ہے تو پھر آپ نے ڈاکٹر کے پاس جانا ہے. دوسرا، اگر آپ کا 1 year سے کم کا بچہ ہے اور 3 months سے اوپر کا بچہ ہے تو 3 دن کے بخار کے بعد پلیز گو ٹو اے ڈاکٹر اینڈ شو. لیکن اگر آپ کا بچہ 3 مہینوں سے کم ہے تو ایک بخار پہ بھی ذرا جا کر ڈاکٹر کو دکھا دیا کریں تاکہ آپ تسلی کر لیں کہ یہ وائرل ہے اور بیکٹیریل نہیں. جی بہت شکریہ ڈاکٹر فاطمہ. اور یقیناً جب پیرنٹس لاتے ہوں گے نا بچوں کو، پہلے تو وہ کھاتے ہوں گے آپ کی بات سن کے اور آپ سے ملاقات کر کے. اتنی سودنگ ان کی آواز ہے کہ دل کرتا ہے کہ ان کے نا کوئی مسئلہ ہو تو جائیں اور ان کے کندھے سے لگ کے نا روئیں بڑی دیر تک.
डॉक्टर और साहब डॉक्टर को ऐसा होना चाहिए ईमान वैसे। से मैं तो मसला बाद में, पहले तो मैं लग के रहूंगी इनसे। माए क्योंकि शदीद परेशान Because होती मैं है, कहूंगी बड़ा तंग under किया है rest। इसने। आप यकीन करें डॉक्टर साहब मेरी नींद पूरी नहीं हो रही, आप यकीन करें मुझे आराम नहीं मिल रहा, ताने अलग, घर का खाना अलग, मेरी कदर कोई नहीं। उसके बाद आगे बढ़े, आपको दिल अच्छा। बहुत ही प्यारी हैं आप। सारे फैशन वैशन उस दौर में निकल जाते हैं इंसान के ना, ऐसा हालत खराब। अच्छा, बच्चा मैं कहती हूँ पहला हो या 18वां है बड़ा तकलीफ दे, वहाँ पालना और उसकी ड्यूटी देना बहुत मुश्किल काम है। कदर करें अपनी बेगमात की, और अगर कोई भाई भी पाल रहे हैं तो उनकी भी कदर करें। बिल्कुल ऐसे। हाँ वो आजकल दोनों तरफ भाई अच्छी बात है, जिम्मेदारी शेयर जिहाद की से जा कम रही नहीं है, है। कदर करें आप, बड़ा मुश्किल काम है। ताने ना दें, और वो ताने मत दिया करें हमने तो 20-20 बच्चे पाल लिए, पता ही नहीं चला, आपको याद नहीं होगा, आप भी रोती होंगी। और वो दौर जी दूसरा जी, आप भूल गई हैं, आसान आपके लिए भी नहीं होगा। हमारे मसले भी बहुत हैं, है ना, बाहर भी जाना, जॉब भी करनी है, भूल उस वक्त जाते नहीं हैं और था। कुछ भी नहीं होता। अरे हमने तो पैदा कर लिए, पता ही नहीं चला हुआ ही तो कैसे। आजकल देखो आप सब हुआ होगा, उसको साल भी तो 50-60 हो गए उस बात को, कहाँ याद होगा आपको कि क्या हुआ था, कितनी मजे दर्द की थी, कितनी तकलीफ थी, आप भूल गई आंटी। ये मसला होता है, हाँ। और हमें यही सुनने को मिलता है, तुम लोग इतना शोर हम नहीं मचाते थे, आप भी शोर मचाती होंगी, आपको भूल गए। अब आपके गवाह नहीं है, गवाही देने वाले, हम ही बिलीव कर लें, हाँ। हम नहीं मानते, हम नहीं मानते। अब वीडियो प्रूफ दे चलो, ब्रेक हमें। लेते हैं, ब्रेक के बाद हाँ, वापस आते हैं। फिर हम कहेंगे AI वीडियो है। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक, गुड मॉर्निंग एवरीवन। जी ज़ुहैब, बस वक्त भी हमारे पास कम है, लेकिन एक ज़बरदस्त लेजेंड शायर को हमने ट्रिब्यूट देना है। मुनीर नियाज़ी साहब, जिनके शायरी में आपको हर पहलू नज़र आता है, ज़िंदगी के तजुर्बात नज़र आते हैं, रिलेशनशिप नज़र आता है, उनका टूटना, मोहब्बत, प्यार, फिर ये जो नाइंसाफ़ियाँ और ये महरूमियाँ और ये तबक़ाती निज़ाम, ये सब कलर्स आपको मुनीर नियाज़ी की शायरी में नज़र आते हैं। तो उनकी डेथ एनिवर्सरी आज, और मुनीर नियाज़ी का एक शेर मुझे भी याद आ रहा है नादी, वो ये कहते हैं, हाँ अच्छा, शायर की जो खुसूसियत है ना अच्छे शायर की, वो ये है कि वो आगे आने वाले वक्त के लिए भी उसकी शायरी रेलेवेंट रहती है। ठीक है, तो उन्होंने कहा कि मुनीर इस शहर पे आसेब का साया है या क्या है, कि हरकत तेज तर और सफर आहिस्ता आहिस्ता। क्या बात? आज भी आज ऐसा, भी ऐसा ही रहेगा। है बिल्कुल। हरकत तेज तर और सफर आहिस्ता आहिस्ता। तो अब शो को हमने क्लोज करना है, और इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी हमारी मंडे को। तो फीडबैक देते रहिएगा। नादिया और ज़ुहैब को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़।